सवेरे समा के साथ जीने का मजा तो सुबह में है। हमारा शो है चने की दाल के बारे में। चना चाट होती है, मेमनी चाट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। आप ऑलिव वैसे बना के खा लेते हैं ना, जो इसके ऊपर का छिलका होता है ना, उसको सरसों के तेल में पका लिया करें। जिनको वजन बढ़ाना है इसमें शहद और खजूर का इजाफा कर दे, काला जीरा हटा दें। डॉक्टर ईसा प्लीज, मेरे बालों को प्रॉब्लम है, मेरे बाल झड़ते ही बहुत हैं और हेयर फॉल भी बहुत है, ग्रोथ भी नहीं होती है। हम जो लोग हैं हम सब मट्टी हैं, जब मट्टी को पानी नहीं मिलेगा तो फसल कहाँ से अच्छी होगी। शहद और चने के कम्बिनेशन इंतहाई अच्छा है। बहुत सारे ऐसे अमराज हैं जिनमें ये काम आता है। ज़ौक़ के तिब और तासीर शिफाई अल्लाह ने बख्शा है उसे हुनर मज़ीहाई। जो लोग कमज़ोर हैं और किसी बीमारी से उठे हैं या वैसे कमज़ोर हैं, उनके पूरे जिस्म में दर्द रहते हैं, वो चाहते हैं मोटे ना हो लेकिन ताकत ज़्यादा हो। ये सबके लिए कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ 10 ग्राम हमने तुम्मे की छाल डालनी है, इसमें बीज नहीं आना चाहिए तुम्मे का। और 10 ग्राम हमने बड़ी इलायची डालनी है, इसको पीस के इसका पाउडर बना के रखना है। सिर्फ आधी चम्मच इसकी रात को सोते वक्त आप लिया करें, इससे आपका ब्लड कोलेस्ट्रॉल शुगर नॉर्मल होने में बहुत मदद मिलेगी। बहुत तकलीफ रहती है टांगों में, जी जान, बैठ भी नहीं सकती। एक वजह तो ये है कि आप कैल्शियम कम होता है। हम लोग बचपन में जवानी में दूध नहीं पीते, तो दूध पीना बहुत ज़रूरी है। चीनी कम से कम चढ़े, चावल, बड़े का गोश्त, माश की दाल और तमाम बाकी चीज़ों से परहेज करनी। अच्छा, पहले हम बड़ा अच्छा सा हेयर मास्क बना रहे हैं और उससे आपके बाल बड़े घने होंगे। गधा घोड़ा खाने से पहले 1 मिनट लेता है सोचने के लिए कि ये चीज़ मेरी सेहत के लिए अच्छी है कि नहीं है, तो हमें सोचना चाहिए। शादी एक ऐसा बंधन है जिसमें 2 अफराद का नहीं बल्कि 2 खानदानों का मिलाप होता है। बहुत सी खुशियों और इखराजात के बाद एक शादी पाए तकमील तक पहुंचती है, मगर खुशकिस्मती से कुछ शादियां कामयाब और बदकिस्मती से कुछ नाकाम हो जाती हैं। शादी में वालिदैन की रजा और खुशी शामिल हो वो कामयाब होती है, जबकि पसंद की शादियां अक्सर नाकाम हो जाती हैं। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि वालिदैन अपनी मर्जी बच्चों पर जबरदस्ती मुसल्लत कर देते हैं, जिसकी वजह से शादियां नाकाम हो जाती हैं। बदलते हुए माशरती अक़दार के पेश नज़र वालिदैन की सोच में भी किसी हद तक तब्दीली वाक़ई हुई है। अब वालिदैन बच्चों की पसंद की शादियां तो कर लेते हैं, मगर फिर भी शादी नाकाम हो जाती है और ख्वाहिशात का एक लामुतनाही सिलसिला भी कामयाब शादी की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। मियाँ बीवी एक दूसरे से बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता कर लेते हैं, जिनके मुकम्मल या पूरे ना होने पर शादियां अक्सर नाकाम हो जाती हैं। आखिर ये मजबूत बंधन इतना कमजोर कैसे हो जाता है? सुबह सवेरे समा के साथ में आज हम पर्दा उठाएंगे मुआशरे के उन हकाइक से जो एक शादी को कामयाब और नाकाम बनाते हैं। दिखाते हैं आपको कहानी घर घर की। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। किसी भी सोसाइटी की अगर आप सेहत का अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो आप वहाँ के रिश्ते देखें। वहाँ के रिश्ते अगर कामयाब होंगे इसका मतलब है वो सोसाइटी अच्छी पल रही है। अगर हम माँ बाप के रिश्तों की बात करते हैं, उससे निकल के अगर हम मियाँ बीवी के रिश्तों की बात करते हैं और मियाँ बीवी का रिश्ता एक रिलेशनशिप हम हेल्दी नहीं देखते, इसका मतलब है कि कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं हमारी सोसाइटी में भी जिसकी वजह से हमारे मुआशरे में जो मियाँ बीवी का हेल्दी रिलेशनशिप है ये मुमकिन नहीं हो पा रहा। अगर हम स्टैटिस्टिक्स देखें, अगर हम फैक्ट्स देखें तो 2012 में, अगर मैं पंजाब की, अगर सिर्फ एक पंजाब की आपको मिसाल दे रही हूँ कि पंजाब में अगर 2012 में कोई 13,000 डिवोर्सेस हो रही थी, तो आज 2016 जून तक जो स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक कोई 18,000 से ज़्यादा डिवोर्स केसेस बढ़ गए हैं। तो हम पंजाब की बात करें, सिंध की अगर बात करें तो सिंध में भी ऑलमोस्ट इतना ही रेशियो है और बहुत सारी जगहों के तो हमारे सामने रेशियो आ भी नहीं पाता। बात यहाँ आज रेशियो की नहीं है कि हम बैठ के निकालें कि जी कहाँ ज़रा तलाक़ें हो रही हैं या कहाँ ज़रा तलाक़ें नहीं हो रही। बात आज हम ये करने के लिए बैठे हैं कि हमारे मुआशरे में जो तलाक़ का जो रेट है, जो एक रेशियो है, ये इतना क्यों बढ़ता जा रहा है, कौन कौन से फैक्टर्स इसमें इन्वॉल्व हैं।
جیسے بھی آپ نے پیکج میں بھی دیکھا کہ جی کہیں کہا جاتا ہے کہ ماں باپ نے اپنی مرضی بچے پہ دھونسی، اور کہیں پہ کہا جاتا ہے کہ بچے نے اپنی پسند کی شادی کر دی. ان دونوں صورتوں میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کسی طریقے سے گارنٹی نہیں دے رہے کہ جی شادی جو ہے وہ آپ کی کامیاب رہے گی، کیونکہ ایسی بہت ساری چیزیں اب ہماری نارمل لائف میں آ چکی ہیں جس کی وجہ سے ہماری لائف بہت سفر کرتی ہے. اور وہ ایسے کیا فیکٹرز ہیں، ایسا کیوں ہے کہ پہلی شادیاں بڑی کامیاب ہو جاتی تھیں اور آج کی شادیوں میں وہ بات ہی نہیں رہی، ہم بالکل ڈسکس کریں گے. جو ہمارے ساتھ پینلسٹ ان کو تعارف کراتی چلوں. ہمارے ساتھ فریدہ شبیر صاحبہ ہیں، ہمارے ساتھ مائنڈ سائنٹسٹ کے ایکسپرٹ ڈاکٹر محمد عمران ہیں، اور ہمارے ساتھ مفتی شہریار داؤد صاحب ہیں. السلام علیکم جی اینڈ ویلکم ٹو دا شو. اچھا، اگر ویسے میں بات کروں، اور میں آج صبح بھی گاڑی میں آتے ہوئے سوچ رہی تھی کہ پہلے زمانے میں ہم نے اتنی ڈیورسز نہیں دیکھی تھی. وہ یہ بھی وجہ ہوتی تھی کہ جو رشتے ہوتے تھے خاندانوں میں ہی ہوتے تھے، بہن کی گھر ہو گیا، پھوپھی کی گھر ہو گیا، اور لڑکا بھی سامنے دیکھا بھلا ہوتا تھا کہ کیسا ہے. لیکن آج کل جیسے جیسے بچے گھر سے باہر نکلتے ہیں، یونیورسٹی جاتے ہیں، دوسرے خاندانوں میں شادیاں ہونے شروع ہوئی ہیں. اور انفیکٹ یہ نہیں کہ دوسرے خاندانوں میں شادیاں ہو رہی ہیں، اپنے خاندان میں بھی اگر کچھ شادیاں ہو رہی ہیں تو اگر کیا بہت ساری شادیاں میں نے اپنے سامنے بھی دیکھا ہے تو وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہی ہیں. میں بالکل ڈاکٹر عمران سے یہاں پہ بات چیت شروع کروں گی، لیکن ہمارے ساتھ ہمارے اور پینلسٹ، ہمارا بہت ہی پیارے سیلیبریٹی کپل ہمارے ساتھ صدف اور ہمارے ساتھ عمیر بھی آگے. تو صدف اور عمیر بھی کو بھی ہم یہاں پہ ویلکم کریں. آ جائیے صدف اور عمیر ماشاءاللہ سے بہت ہی پیارا کپل ہے. السلام علیکم جی. میں بالکل ٹھیک، آپ کیسی ہیں جی؟ آئیے جی، بالکل بیٹھیے. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ خیریت سے؟ آ جائیے جی، بیٹھی جی. آج آپ نے گرین پہنے، بیگم کے ساتھ ہی بیٹھی، دونوں نے گرین پہنا ہے. ہم اور یہ اچھی لگ رہی ہے کہ صرف دماغ کی نہیں، کپڑوں کی بھی کمپیٹیبلٹی دیکھتے ہوئے نظروں کو بہت بھلی لگ رہی ہے. ہم اگر آپ باہر آپ سن رہے ہوں گے، میں بات کر رہے تھے کہ پہلے جیسے شادیاں چلتی تھیں اب وہ ایسا سین ہی نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ دیکھیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ جو میاں اور بیوی کا رشتہ ہے، جو ایک عورت اور ایک مرد کے ملاپ سے، تعلق سے پیدا ہوتا ہے، یہ وہ رشتہ ہے جو زمین پہ آنے سے پہلے قائم ہوا تھا. یہ اتنا مقدس رشتہ ہے کہ جو جنت میں قائم ہوا تھا. اس دنیا کے اندر جو آمد ہے مرد اور عورت کی، وہ ایک ساتھ میاں بیوی کی حیثیت سے داخل ہوا ہے. تو آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ وہ آغاز ہے یا یہ وہ رشتہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قائم کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ پسند کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی حکمت سے اسی ملاپ کے ذریعے دنیا کو آگے بڑھایا. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ رشتہ قائم کرنے کے لیے بنایا گیا، توڑنے کے لیے نہیں بنایا گیا. پھر ایک چیز، جب ہم اب آپ کا دوسرا سوال کو میں ڈائریکٹ آتا ہوں کہ جی یہ کیوں ایسا ہونا شروع ہو گیا. روایتیں یہ بتاتی ہے کہ طلاق کے لفظ کے اوپر عرش کانپ جاتا ہے. اب تو ہم چنے کی طرح بات کرتے ہیں، جیسے سبزی کی بات کرتے ہیں ایسے طلاق کی بات کرتے ہیں. یعنی ہم اتنا آسان ہو گیا یہ، یا اتنی ایکسیپٹیبلٹی ہو گئی. پھر ایک اور بہت ساری مس انڈرسٹینڈنگز ہیں. مس انڈرسٹینڈنگز یہ ہے کہ جب ہم ایون جو دین کی بھی انٹرپریٹیشن بہت جو کی، اس میں آنکھ کے بدلے آنکھ، کان کے بدلے کان، ہاتھ کے بدلے ہاتھ، یہ حکمرانوں کے لیے، اہل وقت کے لیے عدالتوں کے قانون تھا. دو آدمیوں کے بیچ میں یہ قانون نہیں ہے کہ ایک آدمی نے تھپڑ مارا تو دوسرے بھی تھپڑ مارے گا. ایسا نہیں ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جب وہ عدالت میں جائے تو عدالت اس کو ایک تھپڑ اور مارے کہ تم نے یہ کیوں کیا، یا تم نے یہ کیوں اگنائٹ کیا. پھر ایک بات یہ پڑھانی شروع کر دی مغرب کے معاشرے نے کہ جی یہ برابری کا رشتہ ہے، جبکہ یہ برابری کا رشتہ نہیں ہے. عدل ہونا چاہیے. ہمارے ہاں بھی جی عدل ہونا چاہیے. اور انسان کہاں عدل کر سکتا ہے؟ دیکھیں عدل، یہ جو رشتہ جو ہے اسے کہتے ہیں کہ جی رشتے کے اندر عدل اور انصاف ہونا چاہیے. رشتے میں عدل انصاف نہیں ہو سکتا، کیونکہ اگر میاں بیوی کے اوپر عدل کی بات ہوگی تو وہی ہوگی، ایک گالی دے دوسرا بھی گالی دے، ایک ہاتھ اٹھائے دوسرا بھی ہاتھ اٹھائے، تو عدل نہیں ہوگا. رشتے احسان پہ قائم ہوں گے. یعنی کیا ہوگا، ایک آدمی اگر زیادتی بھی کر جاتا ہے، چاہے وہ زبانی زیادتی ہو یا اس پہ، تو دوسرے کو احسان کا رویہ رکھتے ہوئے اس کو درگزر کرنا ہوگا، وقتی طور پر اس کو آف کرنا ہوگا. بڑے بھی یہی سمجھائیں گے کہ اصل حکمت کیا ہے کہ قائم رکھنا ہے. جب ہم یہ عدل کی بات کرنا شروع کر دیں گے نا، تم نے مجھے نہیں جانے دیا، میں جا کے دکھاؤں گی، کیونکہ عادل آپ تو ہے نہیں، عادل تو اس پروردگار کی ذات ہے. اگر عدل کی بات کریں گے رشتے آگے نہیں چلیں گے. آج کی ماڈرن ایجوکیشن نے انسان کو یہ کہا کہ جی عدل کی بات ہوگی، برابری کی بات ہوگی. برابری میں تو رشتے ٹوٹتے ہیں. برابری میں مسئلہ ہوتا ہے کالج. صحیح بات. تو رشتوں کے اندر احسان ہے، یہ پیسوں کا لین دین نہیں ہے. میں بات کی کہ یہ کوئی طلاق کا ریشو بڑھا ہے نا، تو وہی والی بات جیسے ابھی انہوں نے کہی کہ آپ
کوئی پہلے کسی کو طلاق ہوتی تھی تو ایسے سوچتے تھے سب, افسوس کرتے تھے, ارے طلاق ہو گئی, ہو ویری سیڈ, یہ کیسے ہوا, کیوں, اور بہت کوشش ہوتی تھی کہ طلاق ایسا نہ ہو. جیسے یہ بد دعا ہے نا کہ ایک طرح سے آپ کی بات کٹ کرنی پڑی. کالر کافی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں. السلام علیکم. کافی دیر سے مجھے کہا جا رہا ہے. السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ میں انیکا بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے. جی انیکا کیا کہنا چاہیں گی؟ آپ لوگ جو آج ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں واقعی آج کل جو ہے بہت زیادہ جو ہے اس کا ایشو ہے کہ فیملیز میں طلاق کا ایشو بہت زیادہ ہو چکا ہے. جی تو میں تو یہی کہنا چاہوں گی کہ ہمارے ہاں رشتوں کے جو ہے نا تقدس بھی ختم ہو چکا ہے. بالکل. پہلے دور میں یہ تھا کہ لوگ ایک دوسرے کی مان بہت رکھتے تھے, ایک دوسرے کے کہ میری خالہ کی بیٹی ہے, یہ میری پھپھو کی بیٹی ہے, یا ہماری برادری کیا سوچے گی, لوگ کیا سوچے گی. آج کل ہمارے ہاں یہ نہیں سوچا جاتا. ہمارے ہاں یہ سوچا جاتا ہے کہ نہیں کوئی بات ہے ہی نہیں, ایشو ہے ہی نہیں ہے, کیونکہ ہم لوگوں کے دلوں میں سے ایک دوسرے کی وہ عزت, احترام, وہ ڈفرینسز بہت زیادہ آ چکے ہیں. اس لیے ہم اس چیز کو بادر ہی نہیں کرتے کہ اگر ہماری فلانا رشتہ ختم ہو جائے گا تو ہماری نسلیں برباد ہو جائیں گی. لیکن ہم اس ایشو پہ سوچتے بھی نہیں ہیں. ایک پہلو تو میں یہ بھی دیکھتی ہوں, اور دوسرا پہلو میرے نزدیک یہ بھی ہے کہ ہم لوگوں کا جو ہم اپنی بیٹیوں کو جو ہے نا, اب ہماری بیٹیاں ذرا انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہیں تو وہ یہ سوچ رکھتی ہیں کہ اگر ہم جائیں گے تو ہم اس فلانے بندے کی بات کیوں سنیں, ہم اتنا کماتے ہیں, ہم اتنا کھاتے ہیں, ہم تو اپنا ان کے ساتھ ہم اتنا کیوں اس کی بات فلانے کی کیوں سنیں, ہم اس کیوں ڈپینڈ کریں. ہماری بیٹیوں کو ہم یہ سوچ ہماری نہیں آتی ہے ان کی کہ نہیں ہم لوگوں کو اگر ایک اپنی ہمارے بچے ہیں, ہمارا فیملی ہے, تو ہمیں ان کو لے کر چلنا ہے. بالکل برداشت کمپرومائز کریں گے تو ہمارا یہ ریلیشن چلے گا نا. بالکل صحیح بات. تھینک یو سو مچ انیکا فار دی کال. بڑھاؤں گا کہ کمپرومائز صرف عورت کی طرف سے نہیں ہونا چاہیے. ابھی جو بھی باتیں ہو رہی ہیں مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ کمپرومائز صرف عورت کرے, نہیں, کمپرومائز دونوں طرف سے ہوتا ہے, تب یہ رشتہ چلتا ہے. اور موسٹلی ہماری ایکسپیکٹیشن زیادہ تر عورت سے ہی ہیں. ایگزیکٹلی جو ڈیمیج ہو رہی ہوتی ہے میرڈ لائف آپ کی, وہ موسٹلی یہ ہو رہا ہوتا ہے کہ مرد زیادہ اسٹبرن ہو رہا ہوتا ہے. وہ باہر تو اپنے فرینڈس کے ساتھ, یا میں کہوں گا کہ اپنے فرینڈ سرکل میں بڑا انجوائے کر رہا ہوتا ہے, لیکن جب گھر میں انٹر ہوتا ہے تو فوراً میاں بن جاتا ہے. تو میاں نہ بنے آپ اگر اس میرڈ لائف میں اپنا دوست بنا کے چلیں گے اپنی فیملی کو اور اپنی بیوی کو خاص طور پہ, اور ایون اپنے بچوں کو بھی, تو وہ آپ کے بچے بھی اچھی چیز سیکھیں گے. آپ کا ماحول اگر گھر کا اچھا رہے گا تو آپ کی بیوی بھی آپ کے ساتھ اچھی رہے گی, نہ کہ آپ ماتھے پہ بل ڈال کے انٹر ہو رہے ہیں تو بیوی بھی وہی ریاکشن دے گی. ہیلدی ماحول رہے گا. نیکسٹ کالر بھی ساتھ ہے. السلام علیکم جی. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ میں خالدہ بات کر رہی ہوں ٹوباڈیکیو سے. جی خالدہ جی کیا کہنا چاہیں گی؟ کیا حال ہے مجھے؟ پہلے تو میں آپ کے اس پروگرام کی تعریف کرنا چاہوں گی. بہت شکریہ آپ کا. آپ کا پروگرام بہت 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 اچھا ہوتا ہے. میں کافی 4 ماہ سے آپ کے فون ٹرائی کر رہی ہوں. آج ہوا ہے تو میری سانس پوری خوشی سے کہ آپ کے پروگرام میں میری کال پہلی فرسٹ کال ہے, اور یہ میرا جسم کانپ رہا ہے آپ کی کال کی وجہ سے. اللہ نہ کرے. خالدہ جی نہ کریں. بہت پیاری لگ رہی ہے, بہت. میں نے کافی پروگراموں میں ٹرائی کیا, میری کال ہو نہیں پائی, آج ہوئی ہے. میں خوش قسم کی سمجھتی ہوں کہ آپ سے بات ہو رہی ہے. چلے نارمل ہو جائے. ڈیپ بریتھ. مجھے یہ بتائیں آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ میں یہ کہنا چاہوں گی لڑکی کو بھی لڑکے کو بھی دونوں ایک دوسرے کا احترام کریں, ان کے گھر والوں کا, ایک دوسرے کا مل جل کے رہیں, پیار سے. بیوی ہسبینڈ کی بات سمجھے, ہسبینڈ بیوی کی بات سمجھے. تو یہ کچھ لوگ سمجھے نا بیوی کو پاؤں کی جوتی, یہ نہ سمجھے. بالکل. یہ کیونکہ جی ہم بڑی صغیر میں ساتھ رہتے ہوئے آئے ہیں نا, تو اس کی وجہ سے, کیونکہ وہاں پہ عورت کو ویسا مقام ہی نہیں دیا. اور ہمارے اسلام میں تو عورت کا مقام اگر آپ نے دیکھنا ہے تو دیکھیں کہ کیا, اگر کہتے ہیں جی عورت بزنس نہیں کر سکتی, تو آپ دیکھیں جناب خدیجہ الکبریٰ نے بزنس کیا, اور کیسے بزنس کیا کہ اپنا سب کچھ اسلام پہ وار دیا. پھر ایک بیٹی وہ دکھائی ہے جناب فاطمہ کہ جس کی جب وہ تعظیم کو, جو والد ہیں جو کہ جن کے صدقے میں 2 جہاں بنے ہیں, وہ کھڑے ہو جاتے ہیں تعظیم کو بیٹی کی. تو یہ بتایا اسلام نے کہ عورت کی کیا تعظیم ہے. اچھا نیکسٹ کال بھی ساتھ ہے, پھر میں ٹاپک کو آگے لے کے بڑھتی ہوں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. مدیہ کیسی ہیں آپ؟ جی میں بالکل ٹھیک. کون بات کر رہی ہیں؟ میں سروت جہاں بات کر رہی ہوں کراچی سے. میں آپ سے کہنا چاہ رہی ہوں اس ٹاپک پہ, میں نے کافی دفعہ کہا ہے فون کر کے کہ آج کل کی لڑکیوں میں برداشت نہیں رہی, کمپرومائز نہیں رہا. برداشت تو ضروری چیز ہے, اور ایک یا امی کے یہاں جا کے میکے سسرال کی باتیں نہیں بتانی چاہیے, پھر وہاں سے جو انسٹرکشن ملے, اس چیز کی بھی بڑی خرابی ہوتی ہے. نہیں, آج کل
आजकल के मर्दों में भी बर्दाश्त नहीं रहा। ये सिर्फ ऑनेस्टली सिर्फ औरत को आप नहीं बोले हैं। मुझे ये होता है कि आप खातून हैं और आप खातून पे बोल रही हैं, बंदों को भी, बंदों की अगर झूठों की अगर आप स्टोरी देखें, मैं बल्कि क्योंकि मुफ्ती साहब हमारे साथ हैं तो उनसे रहनुमाई ज़रूर लेंगे। हमारे साथ एक तारिक साहब भी हैं जी, ख़वातीन की कॉलेज थे, तो हम बंदों की भी कोई प्रेजेंटेशन यहाँ से लेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, कौन सा बात कर रहे हैं? मैं आपसे ये कहना चाह रहा था जी जी, ये जो शादियाँ वगैरह जो होती है ना, ये नाकाम सिर्फ इसमें वालिदैन अगर थोड़ा अपना तवज्जो दें तो ऐसा कभी नहीं हो सकता है। बिल्कुल, शादी नहीं टूट सकती कभी। ठीक है, वालिदैन सिर्फ तवज्जो दें, सिर्फ बच्चों को अगर थोड़ी बहुत ही बात हो तो बहू को अपनी बेटी समझे, जब शादी हो जाए तो ये शेयर करें कि मैं अपनी बेटी लाया हूँ, मेरी बेटी किसी के घर जाएगी तो उसके दिल में क्या बीतेगी। बिल्कुल ठीक है, चलिए थैंक यू सो मच फॉर द कॉल। इनकी एक बात अज़ल से चली आ रही है, एक अज़ल से हम यही बातें फॉलो कोई नहीं कर रहा। अच्छा, एक मेरा सवाल मुफ्ती साहब, चलें ठीक है, जो लड़के के माँ बाप हैं वो भी बहुत अच्छे हैं, लड़की के माँ बाप तो हर लड़की के माँ बाप चाहते हैं कि बेटी का घर बसे, लेकिन अगर लड़का झूठ की बुनियाद पे लड़की से शादी करे, उसको लड़की वालों से झूठ बोला जाए कि लड़का ये करता है, ये करता है, ये करता है, ये करता है, फिर लड़की ब्याह के वहाँ पे चली जाए और फिर आप लड़की से ये एक्सपेक्ट करें, जो कि हमारे मुआशरे में किया जाता है कि बेटा कॉम्प्रोमाइज़ कर लो, सो क्या उस अजियत में रहना भी क्या हमारी तालीमात में ऐसा है कि हम उस अजियत में रह लें ताकि हमसे झूठ भी बोला जाए? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। एक सहाबिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आई, कहती हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे मेरा शौहर पसंद नहीं है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया निबाह कर। दूसरी दफ़ा अर्ज़ की या रसूलल्लाह बहुत कोशिश की नहीं होता, इरशाद फरमाया निबाह कर। तीसरी मरतबा अर्ज़ की या रसूलल्लाह बिल्कुल मेरा दिल उसकी तरफ मैलान नहीं खाता, इरशाद फरमाया खुला ले ले। मतलब आप कोशिश करें बिल्कुल, लेकिन अगर नहीं हो रहा तो यू आर नॉट फोर्स टू डू सो। आपको इख्तियार हासिल है औरत को। और फिर आपने जो सवाल किया कि जी झूठ की बुनियाद पर, तो झूठ की बुनियाद पर जब आप कोई रिश्ते कायम करने की कोशिश करते हैं ना, कहते हैं ना एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ दूसरे बोलने पड़ते हैं, क्योंकि झूठ याद नहीं रहता। तो आप अगर उमूमन ये हमारे माशरे के अंदर बहुत आम प्रैक्टिस है, जी मेरा बेटा तो दुबई में ये करता है और सऊदीया में ये करता है, फलां करता है, ढिमकाना करता है, इतनी शुगर पता नहीं क्या क्या, लेकिन जब घर पर जाते हैं तो एक कमरे के अंदर उसको हुजरा मिल जाता है और उसी के अंदर बेचारी 1 2 4 6 बच्चे पैदा हो जाते हैं और फिर वो झगड़े, फसाद, नतीजा तलाक या मुस्तकिल टेंशन, नफ्सियाती मरीज बन जाते हैं, मियाँ बीवी बच्चे। और फिर आपके अंदर जब एक फैमिली ही डिस्टर्ब है तो वो एक सोसाइटी के अंदर एक और गलत चीज का इजाफा हो रहा है। बिल्कुल बिल्कुल, डिजास्टर आपके यहाँ पैदा हो रहा है। अल्लाह ने क्या फरमाया? एक और डिजास्टर। बिल्कुल, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या इरशाद फरमाया कि जो मियाँ और बीवी हैं, शौहर जन और जौहर, ये एक दूसरे का लिबास हैं। बिल्कुल, लिबास क्या है? सिर्फ लिबास को लें, लिबास आपको मुमताज करता है। बिल्कुल, लिबास आपके ऐब छुपाता है। बिल्कुल, लिबास आपको हवादी से ज़माना से बचाता है। जी जी, औरत मर्द को, मर्द औरत के लिए लिबास है। बिल्कुल, शौहर अपनी बीवी को हवादी से ज़माना से बचाएगा, उसको तहफ़्फ़ुज़ देगा, उसको मुमताज़ करेगा। ये सुने, ये जो मुफ्ती साहब बता रहे हैं ये बंदे की जिम्मेदारी है जो कि बंदे निभाते नहीं। कॉलर हमारे साथ हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। ओ कॉल ड्रॉप हो गया, आई एम सो सॉरी। मदिया इस पे मैं अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? आफा बात कर रही हूँ। जी जी, क्या कहना चाहेंगी? मैं ये कहना चाह रही हूँ कि आपका आज का प्रोग्राम बहुत अच्छा है। जी जी, लेकिन मैंने अब जो देखा है और अपनी फैमिली में अपने इर्द गिर्द जो मेरा तजर्बा हुआ है उसमें लड़के और लड़की दोनों में ही बर्दाश्त नहीं, और दोनों लड़का और लड़की अपनी फैमिली को लेकर उनकी बातें बहुत मानते हैं ना। इवन शुक्र है आपने लड़के को भी कहीं ना कहीं उसको भी डाला कि हाँ लड़की का भी कसूर है। मैं थोड़ी सी बात करना चाह रही हूँ प्लीज। जी जी, मैंने ये देखा है कि अगर ससुराल लड़की जो अपने घर से आते हैं उसका वालिद जो है स्टैब्लिश हो चुका होता है ना, जी जी, जब वो अपने घर आएगी शौहर की जिंदगी अब चलना शुरू हो रही है, जितनी आमदन हो रही है उसके मुताबिक चलना होता है। लेकिन आजकल लड़कियों की इतनी ख्वाहिशात हो गई हैं, अगर शौहर कुछ कहता है वो लड़के भिड़के बीवी से अपनी माँ के पास आएगा, जाहिर है माँ उसको पंप करेगी। जो लड़की है वो अपनी माँ के घर फोन खड़का देती है, जी मेरी मर्जी का खाना नहीं बना, मेरी मर्जी की शॉपिंग नहीं। ये मेरी अपनी फैमिली में हुए एजुकेटेड लड़का लड़की होते हुए मेरी दोनों, एक भांजा एक भांजी, उनके अदम बर्दाश्त ये था कि लड़की जॉब कर रही थी,
लड़के की अभी जॉब लगी नहीं थी, उस वक्त लड़की वालों ने भी कह दिया था हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, खानदानी मसला है, जॉब लग जाएगी। लेकिन 2 महीने के बाद ही लड़की नाराज हो गई है। हम लोगों ने इतना पैचअप करवाने की कोशिश की, लेकिन लड़की के नखरे वो सिर्फ 2 महीने में ही दौड़ लगा दी कि मैं कमा रही हूँ, इसकी जॉब नहीं है। खैर उस लड़के की जॉब भी हो गई, लेकिन यहाँ पे मसला क्या हुआ कि लड़के के दिल में भी बाल आ गया। लड़की तो ऑलरेडी फ्रंट हो रही थी और डिवोर्स पे बात खत्म की। लेकिन काइंडली मौलवी साहब भी बैठे हैं और ये भाई इमरान साहब भी बैठे हैं कि आप लोग एक प्रोग्राम करें जिसमें मियाँ बीवी के ताल्लुकात आप लोग बताएं कि मियाँ बीवी वाकई मौलवी साहब की बात दुरुस्त है कि एक लिबास की तरह है। और ये एग्जैक्टली ये प्रोग्राम, माफ़ कीजिएगा मैं आपकी बात कथा कलामी की माजरत, लेकिन ये प्रोग्राम इसीलिए है कि आज हम इसी हवाले से बात करें। नेक्स्ट कॉलर साथ में प्लीज़ जब कोशिश कीजिए, जब कॉल कीजिए तो आपके पास कोई वाक़या तो छोटे जितने कम से कम अल्फाज में हो सके तो बयान करें। अस्सलाम वालेकुम जी, क्योंकि बहुत कॉल्स आ रही हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक। क्या कहना चाहेंगी? मैं ये कहना चाहूँगी कि शादी के हवाले से लेकर अगर मेरे नज़दीक से ज़्यादा ये है कि अगर मियाँ बीवी खुश रहते हैं, बहुत से मियाँ बीवी ऐसे दूसरे को अंडरस्टैंड करते हैं, खुश रहते हैं, लेकिन जो घर के मेंबर्स होते हैं जैसे कि सास और नंदे, ये उनको खुश देख नहीं सकते। जी जी, चले नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं फौजिया। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम मदिया, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है। थैंक यू फौजिया। और आज का टॉपिक जो है इसकी वजह से मैं आज फोन उठाए बगैर रह ना सकी, क्योंकि दिस इज द फर्स्ट टाइम कि मैंने किसी शो में कॉल किया। और डॉक्टर साहब से तो हमने बहुत ही सीखा, ये तो अपनी जात में पूरी यूनिवर्सिटी है समझे, और इनकी वजह से हम लोग बहुत सीखते आए हैं। बात यह है कि मेरी शादी को आज 27 ईयर्स हो गए हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई रिग्रेट नहीं है कि मेरे हस्बैंड ने मुझे पढ़े लिखे होने के बावजूद भी जॉब नहीं कराई है। आप यकीन करेंगे कि जब लड़की, सबसे ज्यादा कसूर आप लोग जो कह रहे हैं ना कि इसमें थोड़ा सा कसूर जो है हम अपनी मीडिया को भी देते हैं कि उन्होंने लड़की को इतना ज्यादा बेबाक कर दिया है। कुछ ट्रेनिंग की जरूरत ना असल में माओ की है। माँ अगर ट्रेंड होगी, उसकी तरबियत इतनी अच्छी होगी कि वो अपनी बच्ची को वो सारी चीजें सिखा सकेगी जो जिसकी वजह से वो इतने साल माशाल्लाह से इतने कामयाब। तो क्या इतने सालों में क्या अप्स एंड डाउन्स नहीं आते? बहुत आते हैं, बहुत ही ज्यादा आते हैं अपने हस्बैंड के साथ। लेकिन बर्दाश्त और टॉलरेंस का जो अमल है ना, वो लड़की की जात से ही शुरू होता है। यानी कि आप ये कहना चाह रही हैं कि होम मेकर इन द एंड औरत ही है, सो औरत को ही बहुत सारी चीज़ों को कॉम्प्रोमाइज़ करना होता है। लेकिन दोनों ब्रेक पर हम जा रहे हैं, और ब्रेक के बाद मैं चाहूँगी, अच्छा चले जी 1 मिनट चले, थैंक यू। ब्रेक पे हम जाने लगे थे जी, आप कुछ बात? देखिए मैं क्विकली ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जितनी बातें अभी यहाँ पे आपने फरमाई हैं, ये सब रोज़े रोशन की तरह आया है और ये दुरुस्त है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो जानिसार हैं वो इतना आप पे कुर्बान हैं कि आपके वज़ू का पानी और आपका पसीना गिरने नहीं देते। और लेकिन उसके बावजूद आपकी सीरत तैयबा ये है कि आप घर के अंदर अपने हाथ से काम भी करते हैं, हाथ टाँका भी लगाते हैं, चूल्हे को धोखनी भी देते हैं रोटी के लिए। लेकिन हम ये बातें करने के बाद अगर ये सब फॉलो कर रहे होते तो आज ये प्रोग्राम नहीं कर रहे। तो क्यों ना हम हकीकत की बात करें, ठीक है? हम क्यों ना हम हकीकत की तरफ आ जाएं। हम उस माशरे में रहते हैं जहाँ पे मैं सैकड़ों की तादाद में हमारे क्लिनिक्स पे वो लोग हैं जो इसी कश्मकश का शिकार हैं, डिवोर्स की बढ़ती हुई तादाद जिसकी तरफ आपने इशारा किया। हम हकीकत पे क्यों ना आ जाएं? हकीकत ये है कि हमारे माशरे में, जिस माशरे में हम रहते हैं, यहाँ पे लड़की को जो पहचाना जाता है वो किसी की बीवी है, किसी की माँ है, किसी की बेटी है, किसी की बहन है। आप यकीन माने इस मर्द की शनाख्त उसके साथ हटा लीजिए, वो यहाँ पे महफूज नहीं है किसी की। ये हकीकत है। आप यकीन माने इस माशरे के अंदर, इस गलियों के अंदर नशेई भाई की भी जरूरत है, वरना वो बहन महफूज नहीं है। तो हम इस हकीकत की बात क्यों नहीं कर रहे? हम गोल्डन बातें क्यों कर रहे हैं? आप वो बातें कीजिए जहाँ से ये घर बनेंगे कैसे। बड़ा आसान है जी, लड़की जो है वो आज़ाद है। लड़की खाक आजाद नहीं है इस माशरे के अंदर, चाहे वो कितने बड़े बाप की बेटी हो, चाहे कितने छोटे बाप की बेटी हो। उसका तहफ़्फ़ुज़ एक मर्द है, ठीक है? उसका तहफ़्फ़ुज़ एक मर्द। आओ हकीकत की बात करें, लोगों को हकीकत का मैसेज दें। लोगों को ये मैसेज दें कि बेटा ये दुरुस्त नहीं है कि लड़की कॉम्प्रोमाइज करे, लेकिन ये हकीकत है और ये ज़रूरत है कि लड़की कॉम्प्रोमाइज़ करे। अदरवाइज ये घर नहीं बसेगा, ये माशरा नहीं बसेगा। जब ये लड़की आज़ाद होकर बाहर जाएगी ये कह के कि मैं अपना आप का संभाल सकती हूँ, इस माशरे में लड़की अपने आप को मर्द की शनाख्त के बगैर नहीं संभाल सकती। एक चीज बहुत सारी हकीकत से पर्दा उठाएंगे, लेकिन करे कुछ भी। मैं आपको एक बात बताऊं, करे कुछ, लेकिन जो आपकी बात है वो 100% बात करें, हकीकत की बात करें प्लीज। ये कॉलर से हमारी मेरी इल्तिजा है कि जब कॉल करें तो देखिए ऊपर सारी बातें तो हम ऊपर सारी बात करते थे
تھے کہ یہ کرنا چاہیے, تم یہ کرو, تم یہ کرو, لیکن کیسے کریں وہ بھی تو دیکھیں نا. اس حوالے سے بات کریں گے, ہمارے پاس کچھ کیس اسٹڈیز بھی ہیں, عمیر سے بھی ہم بات کریں گے اور وظائف بھی پوچھیں گے مفتی صاحب سے. کہیں مزہ آئے گا, بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور آج ہم بات کر رہے ہیں رشتوں کی, ہم میاں بیوی کے رشتوں کی بات کر رہے ہیں, اور ایسی کیا وجوہات ہیں کہ جو رشتہ ہے یہ اتنی زیادہ ایک اچھے لمبے ٹائم کے لیے نہیں چل پاتا. اور میں پھر سے کہہ رہی ہوں, پلیز جو ہمارے کالرز ہیں آپ ہمیں اپنی داستان بتائیں, ہمارے ساتھ اپنی کہانیاں شیئر کریں. یہاں پہ اور آپ کو بہت لوگ مل جائیں گے جو آپ کو کہہ رہے ہوں گے بیٹا نہیں ایسا کرنا, ایسا کمپرومائز کرو. نصیحتیں, آپ لوگوں کا پیار, آپ کال کر رہے ہیں, آپ لوگ نصیحتیں دے رہے ہیں, لیکن اپنی داستانیں شیئر کریں, کیونکہ دیکھیں ہم تو نصیحت کر کے نکل جائیں گے, جس پہ بیت رہی ہے, جو اپنے گھر میں مار کھا رہی ہے, اس پہ آپ کی نصیحت بالکل بھی کسی بھی طریقے سے آپ کی نصیحت کا اس پہ کوئی فرق نہیں پڑنے والا. ایک اور چیز مجھے, سوری آپ کی بات کاٹتا ہوں, نصیحت ہر کوئی کر دیتا ہے, لیکن ایشو یہ ہے کہ ہمیں روٹ لیول سے بچوں کی پرورش, اگر آپ کو جو خواتین دیکھ رہی ہیں, جو مرد حضرات دیکھیں گے بعد میں رات میں, ان سب کے لیے ایک بات یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کو کوئی چیز بری لگتی ہے نا, تو اس کا مطلب اگر وہ آپ کے لیے بری ہے تو دوسرے کے لیے بھی بری ہے. تو آپ کو اگر وہ چیز بری لگ رہی ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یار آپ کے بیہیویئر میں یا دوسرے کے بیہیویئر میں یہ چیز خراب ہے, تو وہ آپ کے بیہیویئر میں نہیں ہونی چاہیے. آپ کو اگر بری لگ رہی ہے, یہ پوری ٹریننگ ہمارے معاشرے کی اس وقت بہت زیادہ ضروری ہے, تاکہ روٹ لیول سے آپ اپنے بچے کو, جیسے میرے بیٹے ہیں, ان کو میں اگر ابھی سے سکھاؤں گا نا کہ عورت کو رلانا نہیں ہے بیٹا, یہ ساری باتیں ہیں, وہی نا, عورت کو رلانا نہیں ہے, ان کو ابھی سے بتانا پڑے گا. میں مزنا کے ویسے پہلے کہ مزنا کو انٹروڈیوس کراتی, تو ڈاکٹر مزنا ابراہیم نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. تو ڈاکٹر مزنا ابراہیم نے خود ہی جو ہم سے چھلانگ مار دی باتوں میں. ہاں جلدی سے, جو ٹاپک ایسا ہے کہ یہ بالکل ڈسکس, بیکاز کیا یہ بیسک بات ہے, اب کیا ہم لوگوں کو سکھائیں, اب تک سکھاتے رہیں گے, سب کچھ پتا ہے, بٹ ہم انگریزی میں سنتے رہتے ہیں مورل ڈکلائن, یہ مورل ڈکلائن کیوں ہے؟ ہم سب کچھ مورل ڈکلائن کیوں نہیں کیوں بلیم کرتے ہیں؟ وی آر سوسائٹی, ہم ہی بناتے ہیں, کیا کہیں گے, مورل ویلیوز ہم ہی بنا رہے ہیں. ہم لوگوں سے تو سوسائٹی بنی ہے, اگر ہم تھوڑا سا ٹھیک ہو جائیں گے. آئی تھنک انٹروڈکشن میں آپ کہیں تھی کہ ایک وقت تھا کہ جہاں پہ طلاق کے اوپر بڑا افسوس کیا جاتا تھا, برا سمجھا جاتا تھا, لڑکی کے ساتھ بیٹھ کے ایک تو روٹ کاز جو وجہ ہے, بڑے بزرگ وہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, اور وہ نوبت آنے سے پہلے باقاعدہ فیملی ممبرز بیٹھا کرتے تھے, کمیونیکیٹ کرتے تھے. لیکن یہ وہ وقت تھا جب بچے جو میریڈ کپل ہے وہ اپنے بڑوں کی بات بھی سنتے تھے. اب اتنی انٹالرنس ہوگی, اب آپ عورت کو بلیم کریں, مرد کو بلیم کریں, طلاق تو طلاق ہے, ٹھیک ہے, لیکن پہلے دونوں کو یہ ہوتا تھا کہ چھوٹی عمروں میں شادی ہو جاتی تھی, تو اس میں لڑکیاں لڑکے دونوں مولڈ ہو جاتے تھے. اب ہم جس ایجز میں ہم شادیاں کر رہے ہیں, سائیڈ افیکٹ کام بھی کر رہے ہیں, ہم ڈیسیجنز بھی لے رہے ہیں, تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم مولڈ ہو سکتے ہیں. ہاں ہم ایک دوسرے کا احساس کرتے ہوئے تو چیزیں کر سکتے ہیں, لیکن مولڈ آپ کسی کو نہیں کر سکتے ہیں کہ جی ایک سیدھی لڑکی اس کو الٹا کر دو, بالکل بھی یہ نہیں ہو سکتا. اس لیے تو لوگ کہتے ہیں کہ لڑکیوں کا ٹالرنس کم ہو گیا, اب ان میں وہ برداشت نہیں ہے, لڑکوں کا بھی ٹالرنس, لیکن بٹ a lot has changed. لڑکے بھی کنفیوزڈ ہیں. ہم ایک طرف چاہتے ہیں ایک پڑھی لکھی لڑکی جو سوسائٹی میں اٹھنا بیٹھنا جانتی ہے, اور پھر ہم چاہتی ہے کہ وہ کمائے بھی, لیکن اسی کے ساتھ ذرا کہ وہ کام بھی کرے. میں سمجھ سکتی ہوں یہ آسان نہیں ہے. I can understand as a man, آپ سب کچھ چاہتے ہیں, لیکن آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ جو میں بچپن سے اپنے گھر میں دیکھ رہا ہوں کہ ماں جو ہے وہ گرم گرم روٹیاں ڈال رہی ہے, آگے پیچھے پھر رہی ہے, ابا سو رہا ہے تو شور نہیں مچانا. یہ سب اچھا, میں ایک چیز آپ کو بتاؤں, میں آپ کو اپنا ایکسپیرینس بتاتا ہوں. میرا جو ماننا ہے, میں نے اپنی ماں کو پوری زندگی کام کرتے ہوئے دیکھا ہے, بہت کام کیا, امی نے بہت کام کیا. اب ان کی اس ایج میں یہ حالت ہے کہ بیچاری چلنا ہے مشکل ہوا ہوتا ہے, کبھی یہاں درد ہے کبھی وہاں درد ہے. تو میرا ہمیشہ یہ ماننا ہے کہ آپ نے اپنی بیوی کو ساتھ لے کر چلنا ہے, پوری زندگی آپ کی بیوی نے آپ کے ساتھ رہنا ہے, آپ کا لباس ہے. اگر آپ اس لباس کو جتنا رگڑیں گے
وہ لباس اتنا پرانا ہوتا چلا جائے گا. آپ اس کو اپنے ساتھ رکھیں, اچھا رکھیں, اس کے ہاتھ جتنا آپ باہر کام کر رہے ہیں اتنا وہ گھر میں کام کر رہے ہیں. دیکھیں آپ اس کا ہاتھ بٹائیں, ماں کو اس کا اجر بھی مل رہا ہے. اجر بھی مل رہا ہے. ہم دیکھیں اب تک جو بات کر رہے ہیں, سوری ٹو سے, ہم صرف دنیا کی حد تک بات کر رہے ہیں. We are Muslims, alhamdulillah, and we do believe that there is a day of judgment also. اور اس کے بعد ہم نے جنت یا جہنم میں جانا. Let me complete please. ہم یہاں بیٹھے ہیں اویئرنیس دینے کے لیے, اچھی بات بتانے کے لیے. سوری ٹو سے کہ ہمارے ہاں ایک کانسیپٹ یہ ڈیولپ ہو چکا ہے, عورت آزاد ہے. لیٹ می کمپلیٹ, اٹ ول ٹیک اے منٹ. عورت آزاد ہے, ٹھیک ہے جی, عورت آزاد ہے. جب عورت آزاد ہے وہ کہتی ہے میں جاؤں گی, میں کام کروں گی, میں NGO چلاؤں گی, میں سڑکوں پر جاؤں گی, ٹھیک ہے کرے. جو چیز آزاد ہوتی ہے, ڈاکٹر صاحب کی بات کو میں انڈورس کر رہا ہوں, ہاں, جو چیز آزاد ہوتی ہے نا پھر اس کی کوئی وقت نہیں ہوتی, اس کو سراؤنڈنگ میں آنا پڑے گا, چاہے نشئی بھائی ہو یا نشئی باپ ہو, اس کو اس کا نام چاہیے. دا تھنگ از دیٹ جیسا کہ ویسٹ کے اندر عورت آزاد ہے, وہ استعمال ہوتی ہے, ٹھیک ہے, استعمال ہو کے ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دی جاتی ہے. جیسے ہی وہ بوڑھی ہوتی ہے اس کا کوئی دروازہ نہیں ہوتا اس کے لیے. Listen, let me complete, میں آ رہا ہوں اس طرف, میں آ رہا ہوں. That's why I said کہ let me complete please. ہمارے ہاں عورت آزاد نہیں ہے, اس لیے عورت جب بوڑھی ہوتی ہے باہر کے معاشرے میں اس کا کوئی سٹیٹس, کوئی مقام, کچھ بھی نہیں ہے. یہاں جب عورت بوڑھی ہوتی ہے وہ نانی ہوتی ہے, وہ دادی ہوتی ہے, دادی ہاتھ سر پہ رکھ دے, دعا کر دے, اس کو ایک مقام اور مرتبہ ملتا ہے. یہ بات ٹھیک ہے نا. اب جو عورت اتنا سفر کاٹ کر آئی ہے, سختی کا, تنگ دستی کا, معاشی بدحالی کا, لیکن اینڈ آف دی ڈے اسی حال میں سپوز وہ مر بھی جاتی ہے, بٹ دیر از ریوارڈ فار ہر. اگر اس نے صبر کیا ہے, اس نے استقامت سے اپنا وقت گزارا ہے, اپنے شوہر کو اپنا لباس مانا ہے, تو پھر اس کے لیے دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت میں بھی اجر ہے. ہمیں اس چیز کو سوچنا ہے. ہماری جو عورت آج سوچ رہی ہے نا وہ یہی کہہ رہی ہے, ہائے حضور کی حدیث, حضور نے فرمایا, صحابیات سے فرمایا, اے خواتین میں نے کثرت سے تم کو جہنم میں دیکھا. صحابیات نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں عورتوں کو کثرت سے جہنم میں کیوں دیکھا؟ ارشاد فرمایا, ایک تو تم ناشکری کرتی ہو, کسی کا احسان مانتی نہیں, فوراً اتار دیتی ہو, اور لان تان کرتی ہو. پتا چلا لان تان کرنا جہنم میں لے جانے والا عمل ہے. سیکنڈ, حضور نے فرمایا تو مرد ساری زندگی اس کو محنت کرتا ہے, ایک دفعہ اس کی خواہشات فلفل نہ کرے, پوری نہ کرے, وہ کہتی ہے ہائے مجھے تو تجھ سے زندگی میں کوئی خیر ہی نہیں ملی. میں نہیں کہہ رہے, نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے عورت بیسیکلی نیچرلی تھوڑی سی ناشکری ہے, اور ناشکری کے لیے اللہ نے فرمایا ناشکری کفران نعمت مت کرو, میں نعمتیں لے لوں گا واپس. اسی لیے ہماری جو آج کی خواتین کو, بچیوں کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ شکر ادا کرنے کی تعلیم کی ضرورت. میں نے وہی شروع میں کہا تھا, جو میری بات سٹارٹ ہوئی تھی وہ یہی تھا کہ مرد ہو یا عورت ہو یا بچہ ہو یا بچی ہو, ان کو شروع سے آپ بتائیں گے کہ آپ کی گراس روٹ لیول پہ آپ کا اسلام, آپ کا دین یا آپ کا معاشرہ کس طریقے سے آپ کی تعلیم و تربیت کرنا چاہتا ہے. ان کو بتائیں کہ یہ چیزیں ہیں, یہ اچھا ہے, یہ برا ہے, بتانے کے علاوہ یہ بہت ضروری ہے, تب وہ اچھا معاشرہ ڈیولپ کر سکے. کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ فرح بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے. جی فرح, میرا سوال ہے مولوی صاحب سے, کیا یہ بتائیں کہ جن عورتوں کی شوہر مجھ سے باہر چلے جاتے ہیں, 10 سال 12 سال کے بعد آتے ہیں, 15 سال کے بعد بھی, اور بیویوں کو نوکرانی بنا جاتے ہیں. بالکل بالکل, ہاں میری اپنی اسٹوری ہے یہ. ماں باپ کے لیے نوکرانی بنا جاتے ہیں, ڈیفینیٹلی ایسا ماں باپ کے لیے بہن بھائی کے لیے نوکرانی بنا جاتے ہیں. تو یہ بتائیں کہ اسلام میں کیا ہوگا, میں مجھے تو پتہ ہی کیا ہوگا میں, لیکن دیکھیں اسلام میں کیا حکم ہے کہ کیا عورت نوکرانی بند کر رہے ہیں. اچھا فرح, مجھے میری بہن آپ مجھے بتائیں کہ کیا آپ اپنے سسرال والوں کے ساتھ رہ رہی ہیں؟ ہاں جی, سسرال والوں کے ساتھ رہ رہی ہوں. تو یہ پوچھا ہے کتنے سال سے؟ دل میں 12 سال سے. 12 سال. ایسی عورتیں بھی ہیں میں ان سے ملی ہوں جن کو 15 سال ہو گئے. تو دیکھیں ہمارے مذہب میں یہ حکم نہیں ہے, یہ تو سب کچھ ہمارے معاشرے میں. ایک بات ان سے پوچھ لیجیے, آپ بتا رہا ہوں اس کے اوپر, اپنے گھر جا سکتی ہیں, اپنے آپ کے گھر والے آپ کو رکھ سکتے ہیں؟ نہیں رکھیں گے. میں یہی کہہ رہا ہوں, حقیقت کی بات کیوں نہیں کر رہے؟ ماں باپ نہیں ہے. نہیں یار دیکھیں, یہ ماں باپ نہیں, اس کا مطلب ہے بہن بھائی بھی اپنے فرائض پورا نہیں کر رہے, رائٹ, گھر میں چاچے ماموں بھی نہیں پورا کر رہے. یہ معاشرے کی بے حسی ہے نا. حقیقت یہ ہے کہ جس طرف میری بہن اشارہ کر رہی ہے, ہم مڈل ایسٹ کے بہت سارے یہ کیسز جب وہاں پہ دیکھتے ہیں جا کے, لوگ چھتے کی طرح جمع ہو جاتے ہیں. آپ کو تو یہ معلوم ہی نہیں ہے, ہم عورت اور مرد کو مرید الزام نہیں ٹھہرا رہے. میں تو کہہ رہا ہوں جی حقیقت کی بات کرو. یہ عورت بیچاری جو 10 سال سے میری بیٹی بھگت رہی ہے, اس کے گھر والے اگر ہوتے بھی
तो भी नहीं रखते। और भी तो माँ वो ये कह रहे बेटा तू घर आ जाएगी तो मेरी 3 बेटियां कैसे ब्याहूंगी, ये एक एक करके सारी वापस आ जाएंगी, ये कैसे होगा? ये हकीकत की तरफ, तो भाई यही कहेगा कि मैं तुम्हें रखूं या मैं अपने बच्चों को पालूं। हकीकत की तरफ आए, मुरीद इल्जाम। देखिए बात सारी क्या हो रही है, अभी एक कॉमन पॉइंट है जिस वक्त आपने जोड़ा है ना मियां बीवी को कि हर हाल में इस घर को, इदारे को कायम रखना है। ये पॉइंट कब होगा? जब आपकी बुनियादें क्या होंगी। अभी जो शादी हो रही है ना, अकल की बुनियाद पर हो रही है, कैलकुलेशन की बुनियाद पर हो रही है, बिजनेस ट्रांसैक्शन हो रही है, तुम इतना कमाओगी मैं इतना कमाऊंगी, इस पे हो रही है। या फिर मोहब्बत की बुनियाद पे हो रही है, तुम्हारा अपीयरेंस अच्छा है, मेरा अपीयरेंस अच्छा है, इसके ऊपर हो रही है। अकल भी, जब दोनों अकलें लड़ती हैं तो टकराव आता है। मोहब्बत भी एक इमोशन है, ऊपर नीचे आता है, चला जाता है। रिश्ते एहतराम पे कायम होते हैं। जब एहतराम होगा तो सारी चीजें होंगी। अगर एहतराम नहीं होगा, अभी तो एहतराम की बात ही नहीं है। और सिर्फ ये आपस के एहतराम की बात करो, छोड़े माँ बाप के एहतराम को, आपस के एहतराम की बात करो। तो जब आप अकलों की बुनियाद पे और इस बुनियाद के ऊपर रिश्ते करेंगे तो इसी टूट फूट की बात करेंगे। हम औरत गलत है या मर्द गलत है, मैं कह रहा हूँ हकीकत की बात करो। घर कैसे कायम होगा मेरे माशरे में? अगर घर टूटेगा तो क्या अजाब आएगा इस माशरे के अंदर, उसकी बात करो ताकि लोगों को ये मैसेज मिले। बातें बहुत अच्छी हैं, औरत अच्छी होनी चाहिए, मर्द अच्छी नहीं चाहिए। जी, एक कॉल्स भी आ रही है और इतना कुछ है, आज के शो इतना लोडेड है और मैं खैर क्या बोलूं, मैं खुद वक्त स्टाम्प्ड हूं। अच्छा, वो लेकिन मैं जो रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने नहीं, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी ज़ौजा से पूछा कि ज़ौजैन एक दूसरे से दूर कितना अरसा रह सकते हैं, कितना बर्दाश्त कर सकती है खातून अपने शौहर से दूरी। उन्होंने इरशाद फरमाया कि 3 महीने, ज़्यादा से ज़्यादा 4 महीने। उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला ने एक दस्ता भेजा हुआ था कहीं पे एक्सपीडिशन, एक मुहिम पर। पूछा कि कितना अरसा हो गया, पता चला जी 4 महीने से कुछ ज़्यादा हो गया। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला ने एक फ्रेश दस्ता भेजा, फरमाया उन सबको बोलो वापस आ जाओ, अपने अपने घरों को आओ, अपनी मईशत को देखो, अपनी बीवियों को देखो, अपनी रैयत जो आपके नीचे है उनको देखो, और उसके बाद आगे दोबारा जिहाद पर चले जाना। पता चला कि अगर आप 4 महीने मैक्सिमम आपकी दूरी का पीरियड है, इससे ज्यादा, ये 12 साल तक बेचारी गधा मजदूरी कर रही है खातून वहां पर। ये शौहर अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बारगाह में कैसे खड़ा होगा, इसका मुझे ये नहीं समझ में आता। क्या आप ये समझते हैं कि बीवियां आपके माँ बाप की मुलाजमाएं हैं? आज मैं बहुत क्लियर कर दूं इस विजन को। हमारे यहाँ ये समझा जाता है कहीं ऐसा फर्ज नहीं, माँ बाप की, आपके माँ बाप की खिदमत करना, यानी मेरे माँ बाप की खिदमत करना, मेरे बहन भाइयों की खिदमत करना मेरी बीवी पर फर्ज नहीं है। बट ये हुस्न अखलाक है। अगर मैं अपने माँ बाप बहन भाइयों की खिदमत में लग जाऊंगा तो मैं रोजी रोटी कहाँ से कमाऊंगा? तो मेरी पार्टनर मेरे साथ शेयर करेगी मेरा ये फरीजा। वो क्या करेगी कि शहरियत गो, आप जाओ, आप रोजी रोटी कमाओ, मैं तुम्हारे बच्चों की, तुम्हारे बहन भाइयों की देखभाल भी करूंगी, तुम्हारे बच्चों की भी देखभाल करूंगी। लेकिन शादी से पहले भी तो आप रोजी रोटी कमा रहे थे और अपने माँ बाप के साथ रह रहे थे ना, उस वक्त से पहले भी तो आप देख रहे थे, वही कंटिन्यू करें। लेकिन नहीं, जैसी बीवी आ जाती सब कुछ ही चेंज हो जाता है। तुम देख लो, मुझे एक बात बताएं, आपका लिबास जब अल्लाह ने फरमा दिया अर्रिजालूना कव्वामून का क्या मतलब है? मर्द जो है आपके हाकिम नहीं है, मर्द आपके मैनेजर्स हैं। अल्लाह ने अगर उनको हाकिम बनाया ना, हाकिम है, आका नहीं है, आपके मालिक नहीं है, मैनेजर है। जैसे आपका यहाँ पर चीफ और कोई ना कोई ऑफिसर होगा ना, अगर कहीं कोई मिसहैप होता है तो उसको फाइनलाइज कौन करता है? आपका चीफ। इसी तरह मर्द घर का चीफ फाइनल अथॉरिटी होता है। हाँ, झगड़ा फसाद कुछ हुआ है तो उसको फाइनलाइज वही करेगा, वो मैनेजर है, वो मैनेज करेगा सिस्टम को। कुदरती तौर पे काफी आर्गुमेंट्स होते हैं, बर्तन होते हैं, बचते हैं। उमर फारूक रज़ियल्लाहु, सॉरी आखिरी, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की साहबजादी हुज़ूर नबी करीम अलैहि सल्लम की, हमारी उम्मुल मोमिनीन है, हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, दोनों घर में गुफ्तगू कर रहे हैं। कौन? नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम कायनात के आका अलैहिस्सलाम और अम्मी हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बात हो रही है। अम्मी हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थोड़ा वॉइस लाउड हो गया, इतने में उमर फारूक आए, एंटर होते हैं, कहते हैं बेटी को, हफ्सा तुझे पता नहीं तू किससे बात कर रही है? और आगे बड़े शिद्दत से कि मैं इसको कुछ बीट या कुछ करूं। रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम बीच में आ गए, फरमाया उमर दिस इज बिटवीन मी एंड माई वाइफ, ये मेरा और मेरी बीवी का मैटर है, आप अपने घर जाएं। सही। आज ये वाकया हमको ये बात की तालीम नहीं देता कि जो माएँ कहती हैं अम्मा मेरे शौहर ने, सास ने कर दी है, तू बेटी बैग तैयार कर, मैं आ रही हूँ तुझे लेने। बच्चियों की भी अच्छा, हमारे पास एक असल एक स्टोरी भी है, बिल्कुल हम स्टोरी की रीएनैक्टमेंट आज हम आपको दिखाएंगे। तो मैं चाहती हूँ कि जो स्टोरी है तो उसकी हमने रीएनैक्टमेंट में, दोबारा से कह रही हूँ, रीएनैक्टमेंट आपके लिए है ताकि आप लोग इस मामले को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ सकें।
जल्दी नहीं रहेगी। अस्सलाम वालेकुम खाला। वालेकुम सलाम। अरे ये नोमान नजर नहीं आ रहा? वो तो लेट आते हैं ऑफिस से। अरे तुम्हारा शौहर खूबसूरत, इतना कम आता है। अरे तुमने कभी सोचा कि वो इतनी देर देर से ऑफिस से क्यों आता है? जाहिर है खाला, ऑफिस में बहुत काम होता है। अरे तुम भी बड़ी भोली हो, बिल्कुल मेरी बेटी की तरह। अरे मेरे दामाद को तो किसी लड़की से चक्कर था, मैंने तो अपनी बेटी को घर बैठा लिया। अरे 2 रोटी भारी है क्या मेरी बेटी के लिए? आपको गलतफहमी हो रही है। नोमान बहुत मोहब्बत करते हैं मुझसे। अरे काम का प्रेशर ज़्यादा है, इस वजह से वो घर आके भी काम में बिजी रहता है। यही बात तो शक करने वाली है कि आखिर वो तुम्हारा ख्याल क्यों इतना रखता है। ज़रूर दाल में कुछ काला है। वो मैं तो हंडिया चूल्हे पे रख के आई हूँ, फिर आऊँगी मैं। आज फिर आप लेट हो गए? हाँ, ट्रैफिक बहुत था इसलिए। ट्रैफिक? तो क्या रोज ट्रैफिक होता है नोमान? कभी आप कहते हैं काम ज्यादा था, कभी कुछ। क्या हो गया अफशा? मैं दिन रात इतनी मेहनत करता हूँ ताकि मैं घर का रेंट टाइम पे दे सकूँ, तुम्हारी ख्वाहिशात को पूरी कर सकूँ, और तुम मुझे इस तरह हमेशा जलील करती रहती हो। मुझे नहीं पता, अब से आप टाइम पे आया करेंगे बस। तुम पागल हो गई हो? हाँ यार, हद होती है, हर वक्त एक ही बात की रट लगाई हुई होती है, इसलिए दिल ही नहीं करता यार घर आने को। मैं सिर्फ इतना कह रही हूँ कि आप टाइम पे आ जाया करें घर। अजीब लोग भी पूछते हैं कि कहाँ रह गए आप। उस दिन भी मेरी अम्मी लोग आए थे तो आप थे ही नहीं घर पे। For God's sake, लोग कमाएंगे या मैं कमाऊंगा? घर मैं चलाऊंगा या लोग चलाएंगे? लोगों को छोड़ो यार। वो तो सब ठीक है, आप समझ नहीं रहे ना, बहुत मुश्किल हो जाती है। तुम्हारी खाला जब यहाँ आती है ना कोई मसला करके जाती है। खाला की कोई बात नहीं है, मैं सही बात कर रही हूँ ना। मैंने हमेशा नोट किया है, जब वो आती है तुम कोई ना कोई नया टॉपिक निकाल के मुझे जलील करने लग जाती हो। ऐसी बात नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं। आप खुद देखें, मंडे से लेके सैटरडे तक आप लेट क्यों होते हैं? प्लीज अपने दिमाग से सोचो, अपने दिमाग से आराम से सोचो। मैं अपने इस घर के लिए करता हूँ और किसी और के लिए नहीं करता। अच्छा, मैं ही गलत हूँ यानी कि सारा दिन आपका वेट करो, आप रोज लेट होते हैं, और कहीं जाने की फरमाइश करो तो आप बातें घुमा देते हैं कि मैं भी थका हुआ हूँ, अब कहीं जा नहीं सकता, ये नहीं कर सकता। उस दिन आप मेरी कजन की शादी में भी नहीं गए थे। देखो, हर हफ्ते घूमने जाना जरूरी नहीं होता। खैर, तुम तो कभी मेरी मानोगी नहीं, तुम्हें समझाना ही बेवकूफ़ी है। ये एक स्टोरी ऐसी थी, सिचुएशन ऐसी थी जो कि लोगों के साथ होती है और हमने उसकी एक तरह से रीएनैक्टमेंट कराई है। ये कहानी है जिस कहानी को हमने यहाँ पे रीएनैक्टमेंट आपके लिए किया, क्योंकि और आप लोग में से बहुत सारे लोग इससे रिलेट कर सकते हैं कि अगर ये तो खाला थी, खाला ना हो तो फुप्पी हो, फुप्पी ना हो तो आपकी देवरानी या जेठानी भी आपके साथ, पड़ोसी भी करते हैं, कोई हाँ पड़ोसी भी। कि मैं भी वो बाहर ना, मैं उसके अब्बू आए थे तो मैंने जब दरवाजा खोलने के लिए गई थी तो देखा तुम्हारा मियाँ उस वक्त आ रहा था। खैरियत है, रात 12 बजे तुम्हारा मियाँ घर आता है? पता नहीं, मेरा मियाँ तो 8 बजे आ जाता है। तो ये औरतें भी ना जो एक शक के बीच जो बोती हैं ना, तो इससे थोड़ा बहुत गुरेज करें। और मैं खैर, अच्छा मुझे ये बताएं, हम लोग अभी जैसे पहले बात कर रहे थे, और पहले उस खातून के लिए, क्योंकि मैं हमारी बहन जो फरन का फ़ोन आया था, उनके लिए अब क्या है? क्या वो वहीं रहें, 12 साल और खिदमत करती रहे क्योंकि उनके माँ बाप नहीं है? तो वो बेचारी ये इंतज़ार करें कि कब वो यहाँ से इस दुनिया से जाएं और दूसरी दुनिया में अजर कमाएं? नहीं, देखें, दुनिया में हर मसले का हर टेबल टॉक है, डायलॉग है। रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने बंदा ही ना आ रहा हो तो क्या ठीक है ना, बंदा नहीं आ रहा ना, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनको सहूलतें दी हैं। यहाँ पर काफ़ी चीज़ें हैं, यहाँ पर ऐसे ऐसे लोग हैं, ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पर ये अपनी कंप्लेंट दर्ज करा सकती हैं। ये अब मैं जो बात करूँगा ये कर नहीं सकेंगे, मेरा ख्याल है यही वजह ये कि कमज़ोर हैं ये। इनको चाहिए इसकी कंप्लेंट बाकायदा करें, कोर्ट में किसी को दें, अपने वकील करें और बताएं कि भाई ये इस तरह मेरा शौहर मुझे 12 साल से मुलाजमा बना करके गया हुआ, ये सही नहीं है। ये इसके ऊपर एक सूट फाइल कर सकती हैं कि मुझे मेरा नान नफका दो, मुझे अलग घर में। क्योंकि जब आप कोर्ट कचहरी जाना हो वहाँ पे इतना रश होता है कि वो औरत बेचारी मुमकिन नहीं है इनके लिए। अच्छा मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि मैं जैसे अपनी दोस्तों से बात कर रही होती हूँ, मैं कहती हूँ कि भाई ये जो हमारा एक्सपोजर है ना, कि हमारे माँ बाप ने तो हमारी भलाई के लिए मैं इतना पढ़ाया लिखा सारा, लेकिन कहीं ना कहीं ये एक्सपोजर हमारा दुश्मन ऐसे बन जाता है, क्योंकि जब हम किसी को देखते, कोई हम बंदा हमसे झूठ बोल रहा है
تو ہم اس کو معاف نہیں کریں گے, ہم اس کو پکڑیں گے کہ تم نے ہمارے ساتھ جھوٹ کیوں بولا. پھر جہاں چور کی چوری پکڑی جاتی ہے تو چور وہاں پہ چیخنا شروع کر دیتا ہے. پرابلم, آئی اگری, اس کو میں کہتی ہوں پروگریس کا سائیڈ افیکٹ. ہاں, ہم جھوٹ تو وہی ہے نا, بندے نے بھی اس وقت جھوٹ بولا جب لڑکی پڑھی لکھی نہیں تھی تو پکڑائی نہیں ہوتی تھی, تو بیسکلی یہاں پہ شریف وہ ہے جس کو موقع نہیں ملا یا جو پکڑا نہیں گیا. تو آپا کیا ہم لڑکیوں کا زیادہ, مجھے اکثر یہ لگتا ہے نہیں, وہی والی بات ہے کہ جو جس بات پہ ہم شروع ہوئے ہیں کہ لڑکیوں کا نہیں ہوتا, یہ ریئلٹی کی بات ہوتی ہے, جو بھی ایک فیکٹ چیز ہے اس کو لیں آپ. جیسے اگر آپ کی خدا نہ کرے کسی کی طلاق ہوتی ہے, اکیلی عورت ہے, تو وہ سپورٹ کسی کو نہیں کر سکتی, وہ اپنے آپ کو نہیں کر سکتی. بالکل, وہ اپنے آپ کو نہیں کر رہی, اپنے آپ کو نہیں کر رہی. جو انہوں نے بات کی کہ کسی نہ کسی کا ہونا مرد کا بہت ضروری ہوتا ہے. جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ ہم جاتے ہیں تو وہاں عورتیں اتنا رش ہوتا ہے اپنے حق کے لیے. ہاں, تو کتنے بھی آپ پڑھے لکھے ہوں, کتنا بھی آپ نے کما رہے ہوں, لیکن وہاں پر اسی لیول سے دیکھے جاتے ہیں. بندے کے علاوہ ہماری پہچان نہیں ہے. آپا سے ہم مزید بات بھی کریں گے, لیکن یہاں پہ مجھے بریک لینے, نیوز بریک لینی ہے. نیوز بریک کے بعد واپس آتے کہیں نہ چاہیے گا. صبح سویرے سما کے ساتھ جینے کا مزہ تو صبح میں ہے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور آج ہم بات کر رہے ہیں کہ کیوں ازدواجی زندگی اب اتنی ہیلدی نہیں رہی جتنی پہلے ہوا کرتی تھی. اور وہی بات کہ پہلے رشتے دیکھے والے ہوتے تھے, اب تو اپنی سگی خالہ سگی رشتوں کی گارنٹی نہیں لے سکتے. میں اگر جیسی ہوں, میں اپنے بھائی کی گارنٹی نہیں لے سکتی, کیونکہ وہ اب وہ چیزیں ہی نہیں رہیں. پہلے تو بزرگ بیٹھ کے آپس میں کرا دیا کرتے تھے, صلح صفائی کرا دیا کرتے تھے, لیکن اب تو آپ کی سگی خالہ کے بیٹے کے ساتھ بھی شادی ہوئی ہو. ایک میری آنکھوں کے سامنے ایک ایسا بھی ہوا, یہ میں آپ کو کیس اسٹڈی بتا رہی ہوں. کیس اسٹڈی کیا, میرے اپنے رشتہ داروں میں ہوا. سگی خالہ کے بیٹے کے ساتھ شادی ہوئی, لڑکے چلا گیا سعودیہ چلا گیا, لڑکی پاکستان میں تھی. اس کے بعد جب لڑکی نے اس کو انسسٹ کیا کہ مجھے بلاؤ, 2 سال ہو گئے, گھر بڑوں نے بولنا شروع کیا مجھے بلاؤ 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 بلاؤ, تو لڑکے نے کہا کہ جو میرا تو کفیل تھا تو میں نے کفیل کی بیٹی سے شادی کر لی, میں تمہیں ایز اے بہن بلا سکتا ہوں. یہ میں جھوٹ نہیں بول رہی, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں جھوٹ نہیں بول رہی. اب مجھے بتائیں, یہ تو سگی آپ کا اپنا رشتہ ہے, لیکن نانی وغیرہ بہت سارے ڈال رہے ہیں پریشر پر. کیا اب اس میں ہم لڑکی کو قصوروار بولیں؟ کیونکہ ہمارے ہاں اتنا آسان ہوتا ہے, جو بھی کال کرے نصیحت دے رہے لڑکی کو کہ نہیں بھی لڑکی کمپرومائز کر لے. باپ کو مار رہے, وہ پوزیشن نہیں رہا. ایک وقت میں باپ کی ایک آواز پہ لوگ کام کر رہے, نام لے لیتے تھے کہ ابو آ رہے ہیں, ویلیوز نہیں رہی, قدریں نہیں رہی. دیٹس وائی جب رسپیکٹ ختم ہو گئی ایک دوسرے کی, تو پھر رشتے کیا رہیں گے؟ کالر ہمارے ساتھ. جی جی, میں بھی شادی شدہ تھی پہلے, اور شبیر کی بھی شادی ہوئی تھی, تو ہم ایک آلریڈی دونوں میرڈ تھے. ٹھیک ہے, میری ڈیورسڈ ہو گئی تھی, ہم نے شادی کی, ماشاءاللہ ہم شادی کی. اللہ کا شکر کہ ہم دونوں بہت طریقے سے, دونوں, یہ نہیں ہے کہ میں ہی کمپرومائز کر رہی ہوں, میرے ہسبینڈ بھی کر رہے ہیں, تو ان کی بھی ایک فیملی ہے, میں بھی ہوں. تھوڑے ایکسپیرینسز بھی ہے نا دونوں, آپ کے پاس بھی پہلے کا ایکسپیرینس ہے, تو ہم اس کو لے کے چل رہے ہیں بہت طریقے سے. وہ جو انہوں نے شروع سے بات کی ہے کہ جو پریکٹیکل باتیں ہیں, ریئل باتیں ہیں, ان پہ چل رہے ہیں, تو شکر اللہ کا. اور یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہماری لڑائی نہیں ہوتی ہے, ہونی چاہیے. لڑے جھگڑے اس کو سارٹ آؤٹ کریں, اب نارمل لوگوں کی لڑائی نہیں ہوتی ہوگی, ان سے بچو. نارمل لوگوں کی لڑائی ہوتی ہے, لڑائی ہے, سب کچھ ہے. شبیر بہت غصے کے, میں بھی ہوں, میں بھی, یہ نہیں جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ ہمیں مار برداشت نہیں ہے, تو شکر اللہ کا یہ سب چیزیں نہیں ہوئی کہ ہسبینڈ اگر کوئی مرد مار رہا ہے تو مار کی اجازت آپ نے کبھی نہیں دینی, فزیکل ابیوز کی آپ نے اجازت نہیں دینی. تو ہماری شادی شکر اللہ کا, سب لوگ کہتے ہیں ہاں اللہ کا شکر, اللہ میاں چلائے, پروردگار چلاتا رہے, تو یہ دونوں کی طرف سے ہوئی ہے. اور وہی بات ہے, کیونکہ یہ کامن گول کیا ہے, گھر بنا کے, ہر چیز اس کے نیچے ہے. یہ دونوں کی ذمہ داری ہے, میاں کی اور بیوی کی. ظاہر ہے اتنا ایکسیپشنل کیس ہے کہ ان کی وائف ہیں, ان کے بچے ہیں, تو شکر اللہ کا. مطلب ہر کسی نے یہ کہا تھا, عمیر کو پتا ہے, صدف کو پتا ہے, سارے لوگ, کہ یہ کیا چلے گی یہ شادی, لیکن شکر اللہ کا اتنا بڑا میرا بیٹا ہو گیا, بیٹی ہے. تو بس یہی چیزیں جو انہوں نے پہلے کہیں کہ ریئل اور پریکٹیکل چیزیں, اور یہی نہیں کہ ہم خواتین کو کہ آپ کمپرومائز کریں. ٹھیک ہے, شی از اے ہوم میکر, یہ بہت بڑی بات ہے, تو بندوں کو بھی. لیکن ویسے جیسے یہاں میں ایک واقعہ چھوٹا سا
शेयर करूं अगर 1 मिनट? उसकी बात में कॉल होल्ड पे डाल रही हूं। शादी कराई रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने, दो सहाबा साहबिया, 1 साल हो गया, बीवी कहती है मुझे तलाक चाहिए। वो कहते हैं किस बात पे तलाक चाहिए? बस मुझे तलाक चाहिए। कहा चलो फिर सरकार के पास चलते हैं। निकले, रास्ते में अचानक शौहर के पाँव पे पत्थर वगैरह कुछ लगा, नाखून उखड़ गया, तकलीफ हुई। फरमाया चलो घर चलो, घर चलो, मुझे तलाक नहीं चाहिए। अरे क्यों नहीं चाहिए? खैर घर गए, मरम पट्टी की। अब भाई बैठो बताओ क्यों नहीं चाहिए? पहले तलाक मांगती थी, अब नहीं मांगती, माजरा क्या? फरमाया मैंने तुम्हारे साथ शादी की, 1 साल हो गया, ना मैंने तुम्हें माली परेशानी में देखा, ना मैंने तुम्हें बीमारी में देखा, ना मैंने किसी आजमाइश में देखा, ना ही मैंने किसी और परेशानी में देखा। मैं हैरान हो गई कि मेरी किसी ऐसे शख्स से शादी हो गई जो अल्लाह की गुड बुक्स में ही नहीं है, अल्लाह की नजर रहमत में ही नहीं है, तो मुझे ऐसे साथ नहीं रहना। अब बाहर निकले, तुम्हारे पाँव को चोट लग गई, मैं समझ गई कि तुम्हारे ऊपर अल्लाह की नजर रहमत है, मैंने अब सब्र किया, आ गया। आज की औरत ये चीज बर्दाश्त करेगी? ये कहाँ की बात है आप बता रहे हैं? नहीं, मैं बता नहीं रहा, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं इस मीडिया का जायज फायदा हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ कि बेटियों, खुदा के लिए, मेरी भी 3 बेटियां हैं, खुदा के लिए सब्र किया करो। जब अगर शौहर तुम्हें एंटरटेन नहीं कर पा रहा, तुम्हारी ख्वाहिशात पूरी नहीं कर पा रहा, तो इस पर सब्र करो और उसको हेल्प आउट करो, उसकी मजबूरियों को समझो जरूर। लेकिन बात है मजबूरियां, मजबूरियों को समझो, उसके पागलपन को कि वो अगर आके तुम्हें सबक मार जाता है सर के सब्र का जो लाइन है वो हम कहाँ ड्रॉ करें? हाँ, मतलब लाइन बिल्कुल ड्रॉ हो सकती है, डिपेंड्स अपॉन योर टॉलरेंस। कुछ लोग कुछ ज्यादा ही सब्र कर जाते हैं, सब्र कर मेरे साथ कॉल की बात करें। कॉल अस्सलाम वालेकुम, जी कौन बात करी? एक तो माजरत के साथ क्योंकि टॉपिक ऐसा है, क्योंकि मुझे आप देख बेचारी मदीहा आज परेशान, ये मदीहा टॉपिक 1 हफ्ते पे जाना चाहिए। जी स्टोरी हमारे से। जी जी, नाम प्लीज अपना बताइएगा। मैं शबाना बात कर रही हूँ। जी शबाना जी, बस मुझे ये मौलाना साहब से ये मालूम करना है कि जब एक शख्स शादी करके लाता है अपनी बीवी को, तो उसके भी कुछ हुकूक और फराइज होते हैं। बिल्कुल। वो आप यानी कि सारी जिंदगी आप अपने बहन भाइयों को माँ बाप पे गुजार देते हैं, और वो बीवी को से ये कहा जाता है कि तुम नौकरनी हो और तुम्हें घर संभालना है, और वो करते करते आप ये बताइए कि 30 साल हो जाते हैं, वो औरत इस इंतजार में होती है कि ये शौहर शायद मेरा कभी बन सके। शबाना, क्या जो अभी आप मुझे बता रही हैं कि आप पे गुजरी है? जी हाँ, जब भी मैं आपकी है ना, जो आपने 30 साल बताया, और जिस तरह से जो टोन है तो उससे पता चल जाता है कि आपने सफर किया ये जिंदगी। इनका कसूर बताओ। अब ये बताइए कि अब बच्चे बड़े हो गए माशाल्लाह, सब कुछ है, मगर वो जो शौहर साहब हैं वो ना बच्चों को देखना गवारा करते हैं, वो उनकी नजर में सिर्फ उनकी माँ और उनके बहन भाई हैं अभी भी। अब वो अभी भी हम इंतजार में हैं कि ये कभी तो हमें वक्त है, कभी तो नजर करम पे पूछे, मेरी बहन के पास शिकवे के अलावा कोई चॉइस है? हाँ, कोई ये बात गलत है। हाँ, ये शिकवे के अलावा क्या कोई चॉइस 30 साल बैठती अगर चॉइस होता नहीं। और आप जो कह रही हैं 100% दुरुस्त कह रही हैं, आपके साथ जो हुआ वो 100% नाजायज हुआ, लेकिन आगे इसके अलावा क्या कोई ऑप्शन है? नहीं, देखिए ऑप्शन नहीं है, मगर एक औरत सारी जिंदगी इसलिए गुजार देती है कि उसकी शौहर की भी माशरे में इज्जत होती है। मैं आपको बताऊं आपकी इज्जत क्या है, जो पूरे मगरिब में नहीं है। आपकी इज्जत ये है जो मेरे मुल्क की माँ का दर्जा है कि आपका माशाल्लाह कल को आपके बच्चे शादीशुदा होंगे, वो अगर कोई गलत बात कहेगा आप अपने शादीशुदा बेटे के मुंह पे थप्पड़ मारती है, वो माँ के आगे कुछ नहीं कह सकता। ये मेरे मुल्क की सब्र करने वाली आप जैसी माँ का मकाम है जो कोई नहीं दे सकता उसको। और एक और बात ये है कि वो ऐसा हरगिज नहीं है कि वो माँ और बहन को प्यार कर रहे हैं, ऐसा नामुमकिन तरीन है कि जब वो अपनी माँ और बहन को प्यार करें तो अपने बच्चों को नहीं करते और अपनी बीवी से भी करते ही होंगे। बीवी को तो अभी चले वो उनका कहना है, लेकिन बच्चों को जरूर करते हैं। देखें इनका कसूर है, इनका कसूर क्या है? इस्लाम कभी भी जुल्म को जो है ना सपोर्ट नहीं करता। इस्लाम कभी करने वाला और बर्दाश्त करने वाला दोनों बराबर है। होगा कि अभी हमने फरमाया इनको चाहिए था, अब तो मैं सिर्फ यही कह सकता हूँ ना, इनको चाहिए था, वक्त तो गुजर गया, जो गुजरा वक्त वापस आ नहीं सकता। इनको ये चाहिए था कि बहुत अच्छे तरीके से, ऐसे तरीके से, कभी तो वो अच्छा होता होगा ना इनके साथ, कभी तो इनके साथ अच्छे मूड में बात करता होगा, उस वक्त प्यार से समझाती कि आए हम पनाह किसी बुजुर्ग के पास चलते हैं, उलमा के पास चलते हैं, उनसे बैठ के इसके ऊपर गाइडलाइन लेते हैं कि हमारी लाइफ किस डगर पर जा रही है, उसके लिए कोई बेहतरी पैदा हो। बेसिकली आपस में बहन भाई हो, माँ बाप हो या मियाँ बीवी हो,
हमारे माशरे में आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स होती है। सॉरी, बीवी को प्रॉब्लम है, वो मियाँ से नहीं कह पा रही डर के मारे, मियाँ को कोई प्रॉब्लम है, यार बीवी का मूड खराब हो जाएगा मैं इसलिए नहीं कह पा रहा। तो ये जो चीजें ना ये नहीं होनी चाहिए, आपकी कम्युनिकेशन होनी चाहिए। भाई मैं अपनी एक बात बता दूं, बहुत मजे की बात है, मैं अपने हस्बैंड से कहती हूँ कि देखें मैं ये बात कर रही हूँ शबीर आपसे, आपको गुस्सा आएगा तो मैं रुकती नहीं हूँ, कहते हैं जब गुस्सा आएगा और मैं नाराज होऊंगा इस बात पे तो आप करें ही ना। मैंने कहा नहीं मुझे करनी तो है। अच्छा हमारे साथ कॉलर्स भी हैं, मैं बता दूं कि पहले हमारे कॉल्स लेंगे और उसके बाद फिर एक साथ काउंसलिंग करेंगे, तो मैं एक साथ कॉल्स लूंगी। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? मैं खालदा बात कर रही हूँ, पहले बात की थी आपसे तो मेरी कॉल ड्रॉप हो गई थी। जी माफ कीजिएगा खालदा जी। खालदा मैम मैंने पूछना था, क्या जिस लड़की को ना अपने मायके से कोई सपोर्ट हो और ना ससुराल वालों में ना हस्बैंड, मैं कहती मुफ्ती साहब से मेरा ये सवाल है, क्या वो हस्बैंड वो कहलाने का हकदार है मजाजी खुदा जो मेरी मैं आपसे ये बात करना चाहूंगी कि मेरी ना सेकंड शादी, मेरे पहले हस्बैंड फोर्थ हो गए थे। अच्छा। तो वो मेरी जो सेकंड शादी है, मेरे हस्बैंड काफी एजेड है, 63 साल के और मैं 32 की हूँ और मेरे पहले 2 बच्चे हैं, अभी भी 2 बच्चे हैं। तो मेरे हस्बैंड के पोते पोतियां ये भी हैं, मैं लेकिन वो अल्लाह की मर्जी, अल्लाह को जो मंजूर था मुझे वो मिला, उनके इजाजत के बगैर तो मुझे कुछ मिल ही नहीं सकता था। लेकिन मेरे हस्बैंड इतनी एजेड के होने के बावजूद मुझे इतना झगड़ते, शराब पीते झगड़ते हैं, उनके बच्चे में खड़े होके मुझे गालियां देते हैं और वो ये उस तक भी उनको कहते हैं कि बेटा नहीं ये आपकी गलती है, सुनते हैं। मैं कहती हूँ आपका हस्बैंड अगर अच्छा होना, कहते कि दुनिया की कोई ताकत आपको हिला नहीं सकती औरत को। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। खालदा आप इनकी बिल्कुल काउंसलिंग के जाएंगे, लेकिन नेक्स्ट कॉल भी साथ है। अस्सलाम वालेकुम। याद करते जाएं कि क्या बात। जी अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रही हैं? जी मैं इसमें बात कर रही हूँ साइवल से। जी क्या कहना चाहेंगी? जी मैम मैं 2-3 बातें करना चाहूँगी प्लीज़। एक तो सबसे पहली बात ये है कि जितनी भी डिस्कशन हुई है इसमें मौलाना साहब भी बैठे हुए हैं, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं कही गई कि जिसमें ये बताया गया हो कि हम मर्द या अपने दीन से कितने दूर हुए हैं। औरतें फिर भी घर में नमाज पढ़ती हैं, मेल्स भी पढ़ते हैं, लेकिन मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि मैं नमाज पढ़ती हूँ लेकिन मेरे हस्बैंड जो है वो सो रहे होते हैं। कुरान पाक की तिलावत ये सब इससे इतनी दूरी है, ठीक है, जिसकी वजह से सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं। मैं भी मसाइल का शिकार हूँ। नंबर 2 अच्छी सोहबत। जब अच्छी सोहबत मर्दों की नहीं होगी, अच्छे दोस्त नहीं होंगे या औरतों की अच्छी दोस्त नहीं होंगी, इस तरह के मसाइल जरूर। ये खवातीन के लिए भी बहुत जरूरी होते हैं, बहुत जरूरी। ये खवातीन के लिए भी यही अच्छी सोबत उतनी ही जरूरी है, क्योंकि जैसे आपकी खाला फुपियाँ ही आपकी सोबत बनाती हैं, उनके साथ आप ज्यादा बैठते हैं। नेक्स्ट कॉलर भी साथ है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। नदिया मैं ना अफशीन बात कर रही हूँ कराची से। जी अफशीन जी, वो मेरी 1.5 साल हो गई शादी की, लेकिन तलाक मुझे नहीं दिया, मुझे मुंह जबान से कह दिया तलाक है, लेकिन मुझे तलाक नहीं दिया। और ओह माय गॉड। और ना मेरे वालिद साहब भी नहीं है और 1.5 लाख का ना डिमांड कर रहा है वो। आपके मियाँ? जी जी। तो 1.5 लाख किस चीज की डिमांड कर रहे हो? देने पेपर पे 2.5 लाख का डिमांड करा, बोल रहा है कि ना साइन जब करूंगा, जब तुम 2.5 लाख दोगी जब मैं साइन करूंगा। बेटा आपके पास तो कोर्ट का रास्ता खुला है ना, आप अदालत जा सकते हैं, आपको सरकारी वकील भी मिलेगा, सरकारी वकील भी मिल जाएगा आपको। तो सर मेरे वालिद साहब भी नहीं है, वालिद साहब का भी इंतकाल हो गया। बेटा घर में कोई बड़ा, महल्ले में कोई बड़ा चाचा मामा तलाक लेने के बाद कहाँ जाओगी? वो तो आपके सपोर्ट में खड़े हुए हैं ना। तो मैं आपसे गुजारिश है आप हमारी मदद कर दीजिए, मैं मुझे से छुटकारा आप एमसीआर में नंबर लिखवा दीजिए। आप एमसीआर में नंबर लिखवा दीजिए, आप हमारे पास आ जाइए। नंबर लिखवा और यहाँ पे डॉक्टर इमरान शरार भाई आप नंबर लिखवा दीजिए बेटा, आप सिर्फ नंबर लिखवा दीजिए नाम के साथ। और आप एक बार हमारे पास आ जाए और फिर हम आपका केस लड़ते हैं, फिर हम देखते हैं कि जो 2.5 लाख मांग रहे हैं या वो 25 लाख मांग रहे हैं, तो वो कैसे आपको जो आपको तंग कर रहे हैं, तो फिर हम उनको देखेंगे। तो हम आपकी फैमिली है, प्लीज अपना नंबर आप अफशीन, अपना नंबर आप कराची में मेरी बहन आप हो, आप हमारे पास आओ। तो ऐसे कोई भी जितनी भी बहनें देख रही हों और किसी को कोई ऐसा मसला हो, देखिए हमारे पास एक प्लेटफॉर्म है कि हम मीडिया में आके लोगों को बेनिकाब कर सकते हैं। तो हम आपके लिए यहाँ पे आपकी सपोर्ट साथ खड़े हैं, आपके साथ कचहरी जाना हो, मैं आपकी बहन आपके साथ जाऊंगी। कितना जुल्म है। तो आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि एक औरत जब चादर लपेट के भी जाती है वहाँ इतना बंदा होता है कि वो जब अकेली गुजर रही होती है ना, वो 100 पर्दों में भी महसूस कर रही होती है कि जैसे
میں یہاں پر ایک چیز عرض کروں کہ ہمیں جو حکم فرمایا ہے رسول کریم علیہ السلام کے اوپر، جو پیارا ہمارا کلام پاک اترا، اس میں ہم ہر ایک بڑا منہ پھاڑ کے مرد حضرات کہہ دیتے ہیں عورتوں پردہ کرو، اللہ نے حکم فرمایا ہے. پہلی آیت کیوں نہیں دیکھتے ہو کہ تمہیں نگاہ رکھنے کا حکم ہے، وہ نہیں بتاتے. اچھی بات مفتی صاحب نے اتنی اچھی بات کی. نیکسٹ کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ بہت اچھا کر رہی ہیں شو. میرا نام اقرا ہے. جی اقرا. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں مفتی صاحب نے تو جیسے کہا کہ بیوی کے اوپر ساس سسر کی خدمت کرنا فرض نہیں ہے، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ جو عورت اپنے ساس سسر کی خدمت کرے گی اس کو دنیا میں بھی اجر ملے گا اور آخرت میں بھی. میرا سب جگہ دنیا میں ساس بہو کے جھگڑے چلنے، لیکن یہاں میرے ساتھ میری جٹھانی ہے، میری جیٹ وغیرہ ہے. میں نے یقین جانے میں نے اپنی جیٹ جٹھانی کی، ان کی فیملی کی اتنی خدمت کی ہے. انہوں نے مجھے ہر طرح سے ذلیل کیا، لیکن میں نے صبر کیا. یہاں تک کہ 8 سال میرے شوہر نے میرا ساتھ نہیں دیا، لیکن یقین جانے مجھے یقین تھا کہ میرے شوہر اچھے ہیں، ان کو بھڑکاتے ہیں، لیکن میں صبر کرتی رہی، میں دعا کرتی رہی اللہ سے. ہمیشہ اللہ نے میرا ساتھ دیا. اقرا یہ بتائیے کہ کیا کہتی تھی آپ کے ہسبینڈ کو؟ یہ آپ کی جیٹ اور جیٹھانی آپ کے ہسبینڈ کو کیا کہتے تھے آپ کے خلاف؟ وہ لوگ بھڑکاتے تھے. کچھ بھی خلاف میں اللہ کا شکر ہے میرے ماں باپ نے میری بہت اچھی تربیت کی، اور اللہ کا شکر ہے میں خوبصورت دی. یہاں تک کہ میں کھانا بھی پکاتی تھی، لوگ میری تعریف کرتے تھے، تو یہ لوگ جلتے تھے. بس مجھے تو یہ ہے کہ میرے جیٹ جٹھانی مجھ سے جیلس رہے ساری بات، اور آج ماشاءاللہ 20 سال ہو گئے اور میرے شوہر میرا اب ساتھ دے رہے ہیں. اب یہاں تک کہ میں نے 8 سال فائنلی چلیں آپ کو ہیپی اینڈ. لیکن اب میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مجھے یہ دکھ ہے کہ میرے ماں باپ نے میری اتنی اچھی تربیت کی، لیکن اب مجھے یہ دکھ ہے کہ میری بیٹیاں بالکل اپوزٹ چل رہی ہیں. مجھے بہت دکھ ہوتا ہے. میں ڈاکٹر عمران کے کلینک گئی، میں وہاں پہ میں نے اپنی بیٹیوں کا ذکر کیا کہ میری بیٹیاں مجھ سے بالکل اپوزٹ ہیں، ہم اسلام کے مطابق اپنے شوہر کے ساتھ گزارا کر رہے ہیں، لیکن میری بیٹیاں کہتی ہیں کہ اگر عورت اتنا پڑھی ہوئی ہے تو شوہر اس سے زیادہ پڑھا ہو. تو میں اپنی مثال دیتی ہوں کہ دیکھو میرے شوہر مجھ سے کم پڑھے لکھے ہیں اور میں ان سے زیادہ پڑھی ہوئی ہوں. دیکھیں لیکن یہ بھی تو ایک وجہ ہو سکتی کہ آپ کی بیٹیوں نے 20 سال تک آپ کو تکلیفوں میں دیکھا ہے، تو 20 سال کا ان کے اوپر یہ ٹراما، یہ ڈپریشن ہے کہ ہم نے کچھ بھی کرنا اماں کی طرح نہیں ہونا، کیونکہ شاید ان کے اندر وہ نہیں برداشت، صبر نہیں ہے. مزنہ نے صحیح بات کی کیونکہ آپ کا بیک گراؤنڈ اور تھا، آپ نے گھر کا ماحول اور دیکھا تھا اور آپ کی بچیوں نے اور ماحول دیکھا. نیکسٹ کالر بھی ساتھ ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں عبدال فیصل آباد سے بات کر رہی ہوں. جی جی کیا کہنا چاہیں گی؟ جی میری 6 بیٹیاں ہیں اور 1 بیٹا ہے، اور میں اس وجہ سے اس شو میں بتانا چاہ رہی ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ عورتیں ایسی ہیں یا مرد ایسے ہیں، مگر میں نے 18 سال اپنے شوہر کے ساتھ گزارا کیا کراچی میں، اور میں نے کام بھی کیا، بچوں کو بھی سنبھالا اور اچھا ان کی تربیت بھی کی. اس کے باوجود میرے شوہر اور عورتوں کے پیچھے جاتے تھے اور انہوں نے شادی بھی اور کی، اور جو ہے نا انہوں نے اب میں یہاں تک ہو گیا کہ میری بچی بڑی ہو گئی. تو 18 سال کی میری بڑی بیٹی ہے، 2nd ایئر میں پڑھتی ہے. تو پھر میں فیصل آباد اپنے بھائیوں کے پاس شفٹ ہو گئی. وہاں پہ میں کام کرتی تھی، اس سے میں نے کچھ اماؤنٹ جمع کی تھی جس میں میں نے بزنس میں شیئر ڈال لی اپنے بھائیوں کے. اب وہ مجھے خرچہ دیتے ہیں اور میں اپنی بچیوں کو لے کے 3 سال سے 2.5-3 سال سے میں یہاں پہ فیصل آباد میں رہ رہی ہوں. میرے بچے جو ہیں وہ اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں، اور جو میرے شوہر ہیں وہ عورت کے ساتھ شادی کر کے اور اپنی مزے سے زندگی گزار رہے ہیں، اور ان کو کوئی کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہے. نہیں انہوں نے کبھی بچوں کی خبر لی، نہیں انہوں نے کبھی میری خبر لی. یہاں پر میں ایک چیز عرض کر دوں، ان کی بات کو بھی اور اگلی والی خاتون کی بات کو بھی. دیکھیں رسول کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ کل قیامت کے دن ایک آدمی آئے گا، وہ گھسٹ رہا ہوگا، 50,000 سال کا دن ہوگا، اربوں کی تعداد میں لوگ چل پھر رہے ہوں گے، وہ گھسٹ رہا ہوگا، لوگوں کے پیروں میں کچلا جا رہا ہوگا.
یہ کون ہوگا؟ یہ وہ ہوگا جس نے 2 شادیاں کی ہوں گی یا 1 سے زیادہ شادیاں کی ہوں گی اور اس نے مساوات نہیں کی ہوگی، دونوں بیویوں میں اکویلٹی نہیں کی ہوگی، نتیجہ یہ نکلے گا کہ وہ پسے گا۔ دوسری بات یہ بات اس پر اثر کرے گی جس کو اللہ کا اور آخرت کے دن کا خوف ہوگا۔ دوسری بات یہ کہ وہ خاتون جو کہہ رہی ہے کہ میرا 65 سال کا شوہر ہے، یقیناً ان کے سرکمسٹانسز ایسے ہو گئے ہوں گے، ان کے والدین نے کہا یار بیوی یہ بیٹی ہماری جو ہے نا بیوہ ہو گئی ہے، اب اس کو کہاں رکھیں، شادی کر دو اس کو، کسی کے ساتھ بھی جان چھڑائی، اب وہ کہہ رہی ہے کہ جی وہ شراب بھی پیتا ہے، وہ دوسری بیوی کے ساتھ بھی رہتا ہے ہمارے ساتھ۔ وہی ڈاکٹر صاحب والی بات کہ ہمارے پاس آپشن کیا ہے، ہمیشہ انتہائی مثبت پہلو سوچ لو، کوئی بھی فیصلہ کرنا ہو انتہائی پازیٹیو اینڈ دیکھ لو اور انتہائی نیگیٹو اینڈ دیکھ لو، دیکھو کہ آپ کہاں اسٹینڈ کر رہے ہو، either you can survive، کہ آپ وہاں پر سروائیو کر سکتے ہو، اگر سروائیو کر سکتے ہو تو وہ لے لو آپ اسٹیپ، لیکن نہیں سروائیو کر سکتے تو اللہ عز و جل کی اس آزمائش کو آزمائش سمجھ کر اس سے لو لگاؤ اور صبر کرو۔ میں یہ بات سے میری بہت ساری بہنوں کو مجھے پتا دکھ ہوگا کہ ہمارے پاس، لیکن میں نے پھر وہی عرض کی کہ جب آپشن ہی کوئی نہیں تو اور کہاں رولنا، یہاں پر ایٹ لیسٹ میرے خیال سے اس بات کو سمجھنے کے لیے نہ سائیکالوجسٹ نہ سائیکائٹرسٹ ہونے کی ضرورت ہے، آپ خود بیٹھو، پیپر لو، پروز لکھو، کونز لکھو، سوچو، عدالت اپنے اندر ہوتی ہے، ایگزیکٹلی عدالت، اور سوچو کہ میرے پاس دل سب سے بڑا مفتی ہے، جی ہاں، اور اگر واقعی کوئی آپشن نہ ہو تو پھر یہی آپشن ہے کہ اللہ سے لو لگا لو۔ چھوٹی سی بریک لے رہے، کہیں مزہ آئے گا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ رشتوں کی بات کر رہے ہیں کہ رشتے کامیاب کیوں نہیں ہوتے، اور وہی بات کہ صرف لڑکا اور لڑکی کو قصوروار ٹھہرانا ہی کافی نہیں ہوتا، آس پاس کے جو فیکٹرز ہوتے ہیں جس میں ہماری فیملی آ جاتی ہے، جس میں ہماری سوسائٹی ہوتی ہے، جس میں وہ جھوٹ ہوتا ہے، جس میں وہ کمپلیکسز ہوتے ہیں، جس میں وہ لڑکا یا لڑکی بچپن سے پلتا آ رہا ہوتا ہے۔ کچھ فیملیز ایسی اکثر میں اپنے گھر میں بھی دیکھتی ہوں کہ اگر آپ کے گھر میں آپ کے ابا بہت اچھے ہو رہے تھے تو وہ ایک طرح سے آپ کے لیے غلط ایگزامپل سیٹ کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ نے اپنے باپ کو ہمیشہ اچھا دیکھا ہے، اپنی بیگم کے ساتھ، اپنی ماں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہوئے دیکھا ہے، پیار سے بات کرتے ہوئے دیکھا ہے، آپ سے پیار کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ اب وہی بچی نکل کے کسی ایسے گھر میں چلی جائے جس میں بندہ دوسرے ہی دن اس بچی پہ ہاتھ اٹھا دے تو وہ بچی کس قدر ٹراما میں چلی جائے گی، کیونکہ اس نے تو یہ چیز سوچی نہیں ہے۔ سو یہ واقعی نصیبوں کا کھیل ہے، آپ کو نہیں پتا چلتا۔ کالرز ہمارے ساتھ، ان سے بات کریں گے۔ السلام علیکم جی۔ ذوالفقار بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ جی ذوالفقار صاحب، کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ نے تقریباً تمام لیڈیز کے مسئلے سنے ہیں، جی جی، کسی مرد کا مسئلہ نہیں سنا ہے۔ جی جی، بات یہ ہے کہ میں نے 2 شادیاں کری ہیں۔ جی جی، پہلی وائف کا انتقال ہو چکا ہے۔ جی جی، دوسری وائف سے جب میں نے شادی کری تو انہوں نے یہ بتلایا تھا کہ 1 شادی ہوئی ہے، لیکن وہ شراب وغیرہ پیتا تھا، نشہ کرتا تھا، لہذا ڈائیورس لے لی۔ شادی کے بعد پتہ لگا کہ انہوں نے ایک دوسری شادی کری۔ اچھا، چلو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ ہاں، میں حد الامکان کوشش کرتا ہوں، میں نے عمرہ بھی کرایا ہے، ان کو پلاٹ بھی لے کے دیا ہے، ان کو ہر طریقے سے خرچہ بھی پورا کر رہا ہوں، لیکن وہ میرے بچوں کے ساتھ رویہ اچھا نہیں رکھتے۔ اب آپ بتائیے میں کیا کروں؟ ہم بالکل مفتی صاحب سے پوچھیں گے، اور آپ نے بالکل صحیح کہا کیونکہ خواتین کی بہت کالز آ رہی تھی تو ہم خواتین کا ہی پوائنٹ آف ویو سن سکیں، لیکن آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ مرد حضرات کیا کریں جو اپنے بچوں کے لیے ایک دوسری ماں لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ عورت ماں بنے، لیکن وہ عورت ماں جیسا سلوک ہی نہیں، فلموں کے مدر جیسی بن جائے۔ یہاں پر یہ ایک انڈیویجول کیس ہے، لیکن ہم چونکہ یہاں بیٹھے معاشرے کی بات کرنے کے لیے، یقیناً یہ ایلیمنٹس بھی ہمارے معاشرے کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اس قسم کی عورتیں بھی پائی جاتی ہیں جن کا کام شاید صرف اور صرف اپنے نفس پرستی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ وہ شادیاں کرتی ہیں صرف اس لیے کہ مال وغیرہ بٹورا جائے، وہ شادیاں کرتی ہیں اس لیے کہ صرف ہمیں کسی طرح عیاشی کی زندگی ملے، اور وہ نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ نہ اس کے پہلی بیوی کا بچوں کا اس کا خیال رکھتی ہیں، نہ جو اپنے خود اس سے بچے ہوتے ہیں نہ ان کا وہ کیئر کرتی ہیں۔ نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ صرف یہی نکلتا ہے کہ ہمارا معاشرے کے اندر خراب لوگوں کی تعداد بڑھتی چلی جاتی ہے۔ اس کا ہی بہترین میں نے عرض کیا نا، اچھی صحبت، جیسے کال آئی تھی کہ ہمارے شوہر گندی سوچ کے مالک ہیں، بدقسمتی سے ہمارے شوہر
گندی صحبت میں بیٹھتے ہیں جس کی وجہ سے وہ پھر ایک گند جو ہے نا اپنی بیوی سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یار ہمیں اس سے جو ہے نا وہی سب کچھ ملنا چاہیے. جبکہ اگر اچھی صحبت ہو, اچھی کاؤنسلنگ ہو, اچھے لوگوں کی گیدرنگ میں بیٹھے, پڑھے لکھے لوگوں کی گیدرنگ میں, پڑھے لکھے صرف خالی ایم بی اے اور ایم بی بی ایس والے نہیں ہوتے, علماء بھی ہوتے ہیں, ان کے ساتھ جن کے بعد بیٹھ کے وہ نالج شیئر کرے, تربیت یافتہ, تمیز یافتہ. آج کل ایکچولی تعلیم کے ساتھ وہ تربیت تھوڑا سا سائڈ پہ ہو گیا ہے, which is an issue. This is the very major problem کہ ہمارے یہاں صرف تعلیم کے اوپر بات کر رہے ہیں, بڑی بڑی ڈگریاں والے لوگوں کو میں دیکھا جن کو بیسک تمیز نہیں, تو ان سے کیا کہا جا سکتا ہے. Now I wanted to say something. ہم انگریزی میں کہاوت ہے the hand that rocks the cradle is the hand that rules the world. مطلب عورت کے ہاتھ میں, ماں کے ہاتھ میں بہت زیادہ پاور. میں اچھی مائیں دو, ہم آپ کو ایک اچھی قوم دیں گے. جب ہم گھر پہ ہوتے ہیں, ہم ماما ہیں تو ہم بیٹوں کو بلاتے ہیں, وہیں سے شروع ہوتی ہے کہ بیٹا نہیں, میں آواز دے رہی ہوں بہن کو, آپ کچن میں نہ آؤ, آپ کا یہاں کام نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس وقت ہم یا بیٹی کو آواز دیں گے کہ چلو بھائی کو پانی پلاؤ, بھائی کے لیے روٹی گرم کر کے آؤ, نہیں ہے تو یہ ہم انجانے میں کرتے ہیں. مجھے یقین ہے ایون بیٹی کو بھی بیٹا بیٹا ادھر میرا بیٹا, دس از واٹ ہمارے ہاں یہ واقعی بہت بڑی یعنی کہ یہ انیکویلٹی ہے. آپ بیٹیوں, رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا, جس کی 2 بیٹیاں وہ میرے ساتھ جنت میں, اس نے اچھی تعلیم اور تربیت دی تو اس طرح ہوگا میرے ساتھ کہ اللہ نے آپ کو. اچھا, ہمارے پاس ایک اور ایسی کہانی جس کو ری انیکٹمنٹ کی صورت میں ہم آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں, تو اس کہانی پہ بھی ایک نظر ڈال دیتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہا, شادی سے پہلے بھی تو میں جاب کرتی تھی, آپ کو میری جاب پہ اعتراض کیوں ہے آخر؟ دیکھو, شادی سے پہلے بات کچھ اور تھی, لیکن اب میرے گھر والوں کو پسند نہیں ہے تمہارا جاب کرنا. یار شادی میں نے آپ سے کری ہے, آپ کے گھر والوں سے کی ہے. میرے گھر والوں کو تمہاری ضرورت ہے, میرے گھر کو تمہاری ضرورت ہے. تو میں کب کہہ رہی ہوں کہ ضرورت نہیں ہے, میں ساری ذمہ داری پوری کرنے کے بعد اپنی جاب کر رہی ہوں. یار اگر میں نے تمہیں لگژریز دی ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے تم گھر کے کام کاج کرنا چھوڑ دو. سب تو میں کرتی ہوں, اور کیا کروں, میڈ بن جاؤں آپ کے گھر کی؟ تم کون سا کام کرتی ہو؟ ہاں صرف جاب جاب اور جاب. تو اور کیا کروں میں, جاب کے علاوہ کیا کروں؟ جب ماسی آگے سارا دن کام کر کے چلے جاتی ہے, میرے پاس اور کیا ہوگا؟ دیکھیں میں نے پڑھائی اس لیے نہیں کری تھی کہ میں اپنی ڈگری کو ضائع کر دوں. دیکھو, پڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ انسان صرف جاب کرے. تعلیم شعور دیتی ہے, جاب نہیں دیتی. اور وہی شعور مجھ سے کہہ رہا ہے کہ میں جاب کروں تاکہ ان پیسوں سے میں کچھ سیونگ کر لوں ہمارے فیوچر کے لیے. یاسر, تو اس کا مطلب یہی ہے نا کہ تمہاری جاب زیادہ اہم ہے میرے سے. ظاہر ہے, جس طرح آپ کے لیے اہم ہے اس طرح میرے لیے بھی اہم ہے. میں ایک مرد ہوں, مجھے گھر چلانا ہوتا ہے. اچھا, جاب کے لیے مرد ہونا ضروری ہے, عورت ہونا ضروری نہیں ہے. تم ہر بات کا رخ چینج کیوں کر دیتی ہو؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مرد ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جاب کرے. ٹپیکلی باتیں کر رہے ہیں, سمجھ نہیں آ رہا مجھے کیوں, کس نے آپ کو ایسا بھر دیا, فضول باتیں سوچ رہے ہیں آپ. یار تم نے لائف کو خود ٹپیکل بنایا ہے. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ تعلیم کی بات ضروری نہیں ہے کہ بندہ جاب کرے. میں نے منع نہیں کیا, کرو, لیکن کم سے کم اپنی ٹائم کو کم کرو. اچھا ٹھیک ہے, آپ کے گھر والوں کو پسند نہیں ہے نا. پہلے تو آپ کے گھر والوں کی ڈیمانڈ تھی کہ ہمیں جاب کرنے والی لڑکی چاہیے. بھائی کر لیتے کسی گھریلو لڑکی سے شادی. جاب کرنے والی لڑکی چاہیے تھی, دیہاڑیاں کرنے والی نہیں. 24 گھنٹہ. یار تمہاری تو کوئی ٹائمنگ ہی نہیں ہے نا. صبح 9 بجے جاتی ہو, رات 10 بجے آتی ہو. گھر بھی ہے, تمہارا گھر بھی ہے. تو میں کب کہہ رہی ہوں گھر نہیں ہے, دیتی تو ہوں میں ٹائم, جب میں آف ہوتی ہے جس دن میری. آپ کب دیتے ہیں ٹائم, اچھا بتائیں. آپ بھی تو اپنی فرسٹ پریورٹی, آپ کی بھی تو جاب ہوتی ہے نا, اس طرح میری بھی ہے. میرا گھر میں ٹائم دینا اتنا ضروری نہیں ہے جتنا کمانا ضروری ہے. اگر میں نہیں کماؤں گا تو بقایا اخراجات کیسے پورے ہوں گے؟ میں گھر کو, دیواروں کو ٹائم دوں. تو ٹھیک ہے, تم فیصلہ کر لو, تمہیں جاب کرنی ہے یا میرے ساتھ رہنا ہے. میرے گھر والے تمہاری جاب کو بالکل ناپسند کرتے ہیں. تو ٹھیک ہے, آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ رہ لیں, میں کروں گی جاب, سمجھے آپ. ایک یہ پہلو بھی ہے کہ یہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو لڑکی ہے اس کے پیرنٹس کو چاہیے کہ دے شوڈ انویٹ, ان کو بات چیت کرنی چاہیے, کیونکہ جاب ان دا اینڈ جو خواتین کی جاب ہوتی ہے یہ ایک ٹائم پہ رہتی ہیں. مدیحہ, ایک نیا ٹرم ہے جو آج کل سن رہی ہوں, ملینیلز. ملینیلز وہ بچے ہیں, مرد اور لڑکے اور لڑکیاں کہہ دیتی ہوں, جو 1980 سے لے کے اب تک کے اس جنریشن کا حصہ ہے. بہت کچھ مائنڈ سیٹ چینج ہو چکا ہے, جس کو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ یہ پروگریس کا سائیڈ ایفیکٹ ہے. یہ پروگریس کا سائیڈ ایفیکٹ ہے. کوئی پڑھی لکھی اچھی لڑکی ایکوالٹی کا شور نہیں مچائے گی. اٹ از امپاسبل, اٹ از ریڈیکولس, بے وقوفانہ. اٹ از ایک یہ آئی ڈونٹ نو ایک نوشن ہے جو کہ ٹھیک نہیں ہے.
there's a limit of compromise. हाँ, मैं ये नहीं कह रही कि बिल्कुल ही आप 99.99% जाके उसके बाद आप फ्रस्ट्रेट हो जाएं, आप डिप्रेस हो जाए, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा भी करते हैं तो आपके दिल में रिजेंटमेंट क्रिएट करती है। और एक हस्बैंड कैसे खुश रह सकता है जब आपके पास एक ऐसी बीवी है जो आपके लिए सब कुछ कर रही है लेकिन वो खुश नहीं है। बिल्कुल परफेक्ट सोसाइटी को भी दिखा रही है, वो खाने भी पका रही है, खुद अंदर से खुश लेकिन वो अंदर से मरी हुई है। आपकी बात, तो आप खुश कैसे रह सकते हैं? आपकी बात को मैं बिल्कुल सेकंड बात को आगे बढ़ाएंगे और चाहेंगे कि हम रिजल्ट्स की तरफ और किसी कंक्लूजन और एक रेजोल्यूशन की तरफ एक बेहतरी के लिए हम किस तरह से हम हल निकाल सकते हैं, हम इस तरफ जाएंगे। लेकिन इस छोटी सी ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद हमारे साथ कॉलर है लाइन पे। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं मुल्तान से बात कर रही हूँ। बहुत अच्छा आपका प्रोग्राम है और सबसे पहले तो ये कहूँगी मदीहा कि आपको जुमेरात को भी मेरी कॉल ज़रूर लेनी होगी, एक बात। दूसरी बात ये कि आपने प्रोग्राम तो बहुत अच्छा है लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं कि कंप्रोमाइज दोनों तरफ से होता है, एक तरफ से नहीं। ये आप शुरू से शो देख रही हैं? तो शुरू से यही बात कह रहे हैं। मेरी शादी को 35 इयर्स हो गए। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। बच्चे भी मेरे बड़े बड़े हैं और मैं बड़ी अच्छी पोस्ट पर भी हूँ। ठीक है। शादी ज्यादातर खराब तब होती है जब दूसरे लोग इंटरफेयर करते हैं। एग्जैक्टली। ज्यादा खराबी ये होती है कि जब देवर जेठ नंद ये लोग बीच में इंटरफेयर करें, शादी तब खराब होती है। अरे बहन मेरी ये ना भी इंटरफेयर करें, आपका जो फ्रेंड सर्कल होता है वो बहुत काउंट करता है। बहुत आपके जो साथ कुलीग काम करते हैं वो बहुत काउंट करते हैं। ये बड़ा काम करता है। आप सही फरमा रहे। ये जब आप घर में बैठे होते हैं ना और आपके जब मियाँ चले जाते हैं तो ये हम बिल्कुल बात करें जो आप। थैंक यू सो मच फॉर द कॉल। कि जब हमारे घर में जो लड़ाइयाँ चली जाती हैं तो हम इससे फोन करते हैं अपनी अम्मा को, इससे फोन करते हैं अपनी दोस्तों को, दोस्त ऐसे पुठे मशवरे देती हैं आपको। सॉरी टू से हम लड़कियों को कहते हैं कि अपनी माँ को मत फोन करो, मत बताओ, लेकिन हम लड़कों को ये नहीं कहते जो चीख के मत बताओ यार, जो चीख के इतना मुझे नहीं लगता कि लड़के मुस्कान लड़के नहीं भी बताते, वो उतना ऊंचा लड़ते हैं कि बाहर ना सब कान लगा के सुन रहे होते हैं कि अच्छा ये वो भी पूछते बेटा क्या हुआ था रात को, मेरे बेटे की आंखें सूजी नहीं है। तो ऐसी बहुत स्टोरीज होती है। नेक्स्ट कॉलर भी साथ हैं, जल्दी से कॉल लें। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मिसेस अजमल बात कर रही हूँ भक्कड़ से। जी बिल्कुल। जी क्या कहना चाहेंगी? मेरी शादी को भी तकरीबन 26 ईयर होने को आ गए हैं और माशाल्लाह कामयाब तरीन शादियों में शुमार होती है। पर मैं आपको सुन रही हूँ जी। और जो इससे बिगड़ मैं अब तक तो मैं समझी हूँ कि सिर्फ औरत ही को कम्प्रोमाइज करना पड़ता है, मर्द शायद कम्प्रोमाइज करने के लिए पैदा ही नहीं हुआ है। अगर आप देखें तो हमारे नहीं आप देखें ना, अगर देखें कभी इस्लाम की आर्ट इस्लामी तालीमात की आड़ लेकर मेरा मकसद ये हरगिज़ नहीं है कि इस्लाम की तालीमात गलत है, लेकिन आप देखें कि कभी उस आड़ में और कभी माशरती वैल्यूज की इकदार में आके वो कंप्रोमाइज नहीं करता जितना औरत को करना पड़ता है। और घर आई थिंक अब तक जो मेरा एक्सपीरियंस है घर सिर्फ औरत से ही है, औरत ही कंप्रोमाइज करेगी तो ज्यादा। आप बिल्कुल सही कह रही, लेकिन देखिए बस मैं आप बिल्कुल सही कह रही, लेकिन जो आपने तालीमात की बात की तो वो जब तालीमात जब कोई भी रेफरेंस दे रहा है और गलत रेफरेंस दे रहा होगा तो अगले को अगर नहीं पता होगा तो तभी वो उसमें आ सकता है। यहाँ मैं ये अर्ज करना चाहूंगा कि मर्द चूंकि हम कहते हैं ना, हम एक छोटा सा लतीफा अर्ज करता हूँ, आप लोग हंसीएगा जरूर उसके ऊपर। एक साहब जुम्मे का बयान सुनकर आए, बीवी को बुलाया, आजा, आई, गोद में उठाया, रक्स करने लगे। क्या हुआ जी आज मौलाना साहब ने रोमांस के ऊपर कोई बयान किया? बोला नहीं, उन्होंने कहा जो खुशी खुशी अपनी मुसीबत को दुनिया में उठाएगा वो खुशी खुशी जन्नत में जाएगा। ठीक है। इसके बाद क्या हुआ, मैंने ये वाकया कॉन्फ्रेंस में भी सुनाया था, हमारी हुई थी औरतों के हकूक के ऊपर ही। बात ये कि वी आर लिविंग इन अ so-called male-dominating society. I am totally disagree with it. I am totally disagree with it. It is a male-dominating No. This is still a Maulvi-dominating society. This is the very much responsibility. मुफ्ती साहब के लिए तालियां वैसे। लेकिन मैं आपको बताऊं, This is our responsibility. मैं बिल्कुल बरमला कहने के लिए तैयार हूँ। मेरे सारे उलमा दोस्त, मैं उनसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज जब मिंबर रसूल पर बैठें तो खुदा के लिए मर्दों की तरबियत के लिए भी बात करें। जब मर्दों की तरबियत नहीं होगी, आप देखिए खूबसूरत तरबियत दोनों की जरूरी है, क्योंकि सारे मिसकंसेप्शंस कहीं से तो पैदा हो रही है ना। जब मर्द की भी तरबियत, मर्द देखो शरीयत हर मामले में
4 शादियां करने की ज्यादा, यहाँ तुझे शरीयत याद आ रही है, नमाज फजर में रोजे की शरीयत याद नहीं आती, सबर की। और अच्छा वज़ाइफ मैं चाहूंगी कि हमारा टाइम बहुत कम है, वज़ाइफ बताएं कि क्या देखें जी, औरतें खास तौर पे अगर पढ़ें, शोहर अगर उनकी नींद, इवन के शोहर भी पढ़े, मुझे आते हैं ना कॉल्स भी आते हैं, मेरे पेज पे चले जाएं, मेरे पेज पे चले जाएं, दीनदार ऑनलाइन मेरा पेज है और सैयद शहरियार दाऊद भी मेरा पेज है, वहां जाएं फेसबुक के, वहां मैंने ये सारी दुआएं शेयर की हैं। एक दुआ है, या मुक़ल्लिबल क़ुलूबी क़ल्लिब क़ल्बहु इलैया, ए दिलों को फेरने वाले इसका, यानी अपने शौहर का तसव्वुर करें, ए दिलों को फेरने वाले इसका, मेरे शौहर का दिल मेरी तरफ फेर दें। एक ये, और जिनके शौहर इज्जत नहीं करते अपनी बीवियों की, या अजीजो मिन कुल्ले अजीजिन बहक़्क़े या अजीज, ए इज्जत वाले, ए अजीज दिलों, अजीज कहते हैं ना मोहब्बत वाला, ए मोहब्बत वाले परवरदिगार तू इसकी नजर में मुझे अजीज कर दे, इसकी मोहब्बत, मेरी मोहब्बत इसके दिल में पैदा कर दे। ये आपको इंशाअल्लाह और अजीज दोनों या वदूदो का भी कहा जाता है कि या वदूदो भी तसव्वुर या वदूदो बहुत अच्छा आसान वजीफा, एक वर्ड का। आप यहाँ तो चीनी के ऊपर 41 मरतबा बिस्मिल्लाह के साथ सूरह फातिहा पढ़ के दम कर दें और चीनी के डब्बे में चीनी खत्म ना होने दें, वो पिलाते रहे इंशाल्लाह शौहर आपके। जब भाई जिनके शौहर डायबिटिक हैं, कैंड्रिल पे जो भी उनकी वो होती है उस पे करने, उस पे भी नहीं करते, तो भाई फिर आप एक काम करें, 1001 टाइम्स, 1001 मरतबा या वदूदो नमक के ऊपर दम कर दें, नमक के ऊपर। इन सारे वज़ाइफ का जो बेसिकली इन, अगर आप लोग चाहते हैं कि ये वज़ाइफ सारे अमल हो आपके ऊपर, आपको फायदा पहुंचाएं, उसके लिए 5 वक्त की नमाज भी जरूरी है, बहुत जरूरी है। उसके बाद फिर कोई वज़ाइफ आपके काम आएंगे, अदरवाइज नहीं आएंगे। वज़ाइफ चाहिए होते हैं शौहर कदमों में और शौहर चाहिए कदमों में। क्या करोगे उसको कदमों में लेके? अच्छा इस पे एक बात बताऊं, औरत चाहती है कि मैं मलका बनूं, लेकिन वो अपने मियाँ को गुलाम बनाकर एक गुलाम की बीवी बन जाती है, खुद अपने मियाँ को बादशाह बनाकर क्वीन नहीं बनती, जबकि ये बनना चाहिए। वो कभी गुलाम नहीं बनता, गुलामी का ड्रामा करता है, धोखेबाज बन जाता है। तो हमेशा औरतों को चाहिए अपने मियाँ को किंग बनाए ताकि उसकी क्वीन बन सके, गुलाम ना बने। मेरा कहने का मकसद बस ये है कि आप अपने शौहर के साथ ऐसे रहें जैसे बस आप दोस्त, आप उससे डरे नहीं, अपनी चीज बताएं, अपनी चीज उसको बताएं, हाँ, और उसके साथ एक अच्छा रास्ता जो है और अच्छा कनेक्शन, लेकिन ये बहुत जरूरी है कब बताएं। दरवाजे में दाखिल होते हुए खुदा की परेशानी मत बताएं, कोई बेस्ट फ्रेंड नहीं है, ये बहुत जरूरी है कि कब बताएं। टाइम बहुत कम है मेरे पास, टाइम जल्दी से क्विकली चले सदफ आप। बस मैं कहूंगी कि मियां बीवी को बिल्कुल बेस्ट फ्रेंड्स की तरह रहना चाहिए और प्लीज कम्युनिकेशन गैप खत्म करें, अपने दिलों की बात एक दूसरे से शेयर करें। आपा ने भी कहा, एक दफा नाराज होंगे लेकिन फिर सही हो जाएंगे। राब्ता नहीं। अच्छा, सेट स्टैंडर्ड्स, एक्सपेक्टेशंस, हम ह्यूमन बीइंग्स हैं, एक्सपेक्टेशंस होती हैं, तो लोगों का ये कहना कि प्लीज कुछ एक्सपेक्ट ना करो बहुत गलत बात है। उतना ही करो आप अपने बीवी के लिए और मियाँ और आप अपने शौहर के लिए उतना ही करो जितना कि आप निभा सको। हम लोग शुरू में जरा क्रेजी हो जाते हैं, नया नया लव, नई नई शादी। Just keep a balance, that's all. बैलेंस रखने से काफ़ी चीज़ें जो है ना वो गिरने से बच जाती हैं। सो कोशिश करें कि मुतवाज़न रखें अपने रिश्तों में और अपनी चीज़ें कमरों से बाहर ना निकल दें, क्योंकि जब चीज़ें आपकी कमरों से बाहर निकलती हैं वो आपकी नहीं रहती, वो बाकी सबकी लोगों की हो जाती है। फिर आप लिबास नहीं रहे एक दूसरे, फिर आप एक दूसरे का लिबास नहीं रहेंगे। हमसे ऐसी कोई बात जिसे हमारे कोई भाई लोग हमसे नाराज़ हो गए तो प्लीज़ आप लोगों से, या किसी कोई ऐसी बात जिससे दिल आज़ारी हो तो मैं आपसे माजरत चाहूँगी। लेकिन ये वो चीज़ें हैं जो कि हमारे मुआशरे में होती हैं और इनकी रोकथाम के लिए हम दुआ ही कर सकते हैं, और क्या असबाब हो सकते हैं मुझे मालूम नहीं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह कल के शो में आपसे मुलाकात होगी। शाद रहिए, आबाद रहिए, अल्लाह हाफ़िज़।